العلم نور العلم نور العلم نور العلم نور The knowledge is light, the knowledge is light. दूसरे वाले भी लगते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मीठे मेरे इस्लामी भाइयों और मदरी चैनल के नादरीन, अल्हम्दुलिल्लाह हम ज़ैनी आज़माइश का 21वां सिलसिला हम लेकर हाजिर हुए हैं। हमारे साथ वो इस्लामी भाई मौजूद हैं जो हमारे इस सिलसिले में कैमरा मैन होने के फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं। अल्लाह इनको भी जज़ाए खैर दे। कुछ वो लोग होते हैं जो आपको नज़र नहीं आते, तो आज हमने सोचा कि चलें इनको भी आपको दिखाएं, इनके लिए भी दुआ करें, हम सब के लिए दुआ करें। अल्लाह हमें मदरी माहौल पर इस्तिकामत भी नसीब फरमाए और सुन्नतों की इस प्यारी तहरीक आशिकान रसूल की मदरी तहरीक दावत इस्लामी में खूब मदरी काम करने की तौफीक अता फरमाए। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम माशाअल्लाह। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम वालेकुम माशाअल्लाह। मरहबा। ठीक है सर। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे भाई? अस्सलाम वालेकुम। जज़ाकल्लाह। जी मदरी चैनल के नादरीन, सिलसिला है आज 21वां और आज के सिलसिले में दो बड़ी प्यारी टीमें हमारे दरमियान हैं। हमारे बाबुल मदीना कराची की टीम भी है। आज यूँ समझिए कि मेज़बान शहर की टीम हमारे साथ शामिल है और दूसरी तरफ फारूक नगर लाड़काना, सिंध का वो शहर जिसको ख़ास अब निस्बत हासिल है मुफ्ती फ़ारूक साहब के साथ, और हम उन्हें लाड़काना को इसीलिए फ़ारूक नगर भी कहते हैं। दोनों टीमों से तारुफ भी लेना है, मुकाबले को लेकर आगे भी चलना है, बहुत कुछ आज सीखना है, बहुत कुछ समझना है। तैयार हो जाइए अच्छी नीयतों के साथ। हो सके तो अपने साथ एक डायरी और कलम भी रखें ताकि आप नोट कर सकें। बहुत प्यारे प्यारे बाज़ोकात मसाइल पता चलते हैं, सवालात के जवाबात मिलते हैं, लेकिन फिर बाद में इंसान भूल जाता है। नोट कर लेंगे तो इंशाअल्लाह याद भी रहेगा। सिलसिले का आगाज़ करते हैं। फारूक नगर लाड़काना के और बाबुल मदीना कराची के इस्लामी भाई अपनी जगह आकर तशरीफ़ रखें। कलम दवा दिलों था, चलो लिखो शुरू हुआ कलम। जी दोनों तरफ के इस्लामी भाई हमारे साथ हैं, बाबुल मदीना कराची के और फारूक नगर लाड़काना के इस्लामी भाई। दोनों तरफ के इस्लामी भाइयों से तारुफ लेंगे, मालूम करेंगे कि कहाँ से आए हैं, किस शोबे से ताल्लुक़ है और क्या जज्बा लेकर आए हैं। बाबुल मदीना कराची के इस्लामी भाई अपना तारुफ पेश करेंगे। मोहम्मद ज़ाहिद अत्तारी वल सईद अहमद। मैं बेसिकली कॉमर्स लेक्चरार हूँ और मेरा ताल्लुक़ शोबा तालीम से। जी लेक्चरार हैं कॉमर्स के। दूसरे इस्लामी भाई मोहम्मद बिलाल रज़ा, जामियतुल मदीना फ़िदान बगदाद, दर्जा खामिसा, इसके अलावा बीकॉम का स्टूडेंट। 5वें दर्जे के तालिब इल्म भी हैं और बीकॉम के स्टूडेंट भी हैं। जी मोहम्मद कामरान अत्तारी ACC क्वालिफाइड और इसके अलावा जॉब भी करता हूँ और इसके अलावा जामियतुल मदीना दर्जा उला का तालिब इल्म हूँ। इसे कमाल ये है कि तीनों का ताल्लुक़ कॉमर्स से है किसी ना किसी अंदाज से। तो मेरा ख्याल है ये जो बीच के तालिब इल्म हैं जो बीकॉम के स्टूडेंट हैं उनको तो शायद ये फ़ायदा हो गया होगा कि उस्ताद साहब मिल गए होंगे। ज़हनी आजमाइश के बाद बहुत सारे मैटर्स जो हैं कॉमर्स के लेक्चरार भी मिल गए हैं। चलिए जनाब, अब फारूक नगर लाड़काना वालों से पूछते हैं कि ये क्या करते हैं और क्या मसरूफियात हैं। महताब हुसैन बिन मोहम्मद बख्श, जामियतुल मदीना सखर, दर्जा खामसा। अच्छा, सखर दर्जा खामिसा के तालिब इल्म हैं। जी 5वें दर्जे के तालिब इल्म हैं। सज्जाद हुसैन हुसैनी बिन गुलहसन, जामियतुल मदीना फारूक नगर लाड़काना, दर्जा सालिसा। 3रे दर्जे के फारूक नगर लाड़काना जामिया के तालिब इल्म। जी अब्दुल सुब्हान अत्तारी, क्लास फर्स्ट ईयर, डिग्री कॉलेज मीरपुर माथेलो। मीरपुर माथेलो, लाड़काना और सखर, क्या बात है जनाब। बड़ा खूबसूरत एक मदनी गुलदस्ता है फारूक नगर लाड़काना की टीम के दरमियान। आइए ज़रा खुसूसी इस्लामी भाइयों को भी बता देता हूँ कि आज ये जो दो टीमें हैं जिनके दरमियान मुकाबला है, एक तो बाबुल मदीना कराची है और दूसरी जो है वो फारूक नगर लाड़काना है, जिनके दरमियान ये मुकाबला जारी है। सुभान अल्लाह। चलिए जनाब चलते हैं पिछला सिलसिला वो किस टीम और किस टीम के दरमियान था, नतीजा क्या निकला, आइए दिखाते हैं। सिलसिला है ज़हनी आजमाइश। अल्लाह की रहमत से ये सिलसिले का आज 20वां एपिसोड है। आज दो शहरों के इस्लामी भाई हैं, एक तो बाबुल इस्लाम सिंध का शहर मीरपुर ख़ास है और दूसरा पंजाब का शहर दारुसलाम टोबा है। पहला सेगमेंट शुरू करते हैं जिसका नाम है इल्म नूर है। 6 रजबुल मुरज्जब को इनमें से किन मशहूर बुजुर्ग का उर्स होता है? दाता साहब हजरत ख्वाजा गरीब नवाज और सैयदना अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह। जी जनाब, ख्वाजा खाजगान ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। जवाब दुरुस्त दे दिया है। यानी आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक मरतबा सैयदना अबू हुरैरा रदियल्लाहु तआला अन्हु को दूध का एक प्याला दिया कि सब असहाबे सुफ़ा को पिलाओ। उस प्याले से 70 सहाबा इकराम ने दूध पिया, लेकिन दूध फिर भी खत्म ना हुआ।
आला हजरत इमाम अहले सुन्नत ने किस शेर के अंदर इस मुबारक वाक़े का तज़किरा किया है? क्यों जनाबे अबू हुरैरा कैसा था वो जामे शीर जिससे 70 साहिबों का दूध से मुंह फिर गया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जुमा के रोज सूरह आले इमरान तिलावत करने की क्या फजीलत है? मीरपुर खास वाले जवाब दीजिए। हज़रत मक़बूल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं जो जुम्मे के दिन सूरह आले इमरान की आयत पढ़ता है तो फरिश्ते उसके लिए रात तक दुआ करते रहते हैं। जो शख्स जुमा के दिन सूरह आले इमरान की तिलावत करता है तो रात तक फरिश्ते उसके लिए दुआएं करते रहते। सवाल भी आपसे सूरह आले इमरान का हुआ था, आयतों का तो नहीं हुआ था। 1 नंबर दिया जाएगा। जवाब कंप्लीट नहीं था। पहली बार 1 नंबर कटा है किसी भी टीम का। 28 नंबर है दारुस्सलाम वालों के, 27 नंबर है मीरपुर खास वालों के। नंबर 4 किताब नमाज के अहकाम में अमीर अहले सुन्नत ने नमाज के कितने मुस्तहब्बात तहरीर फरमाए हैं? 92। 14 मुस्तहब्बात तहरीर फरमाए हैं। गलती हो गई है जनाब। आइए शुरू करते हैं सेगमेंट जिसका नाम है दुरुस्त कीजिए। आज पहली बार बेल जल्दी नहीं बजाई है। 10 सेकंड रह गए। 2 नंबर हासिल करने का मौका है, इतना मुश्किल भी नहीं है। बेल बजाई है जनाब दारुस्सलाम वालों ने। वुजू खाना, इनका कहना है वुजू खाना। रोज ही हम इस्तेमाल करते हैं, क्या इससे मुराद वुजू खाना है? वुजू खाना जवाब दुरुस्त दे दिया है। दारुस्सलाम वाले आगे बढ़ते हुए अगला वो लफ्ज जो दुरुस्त करना है आइए देखते हैं। जी बेल बजा दी है एक बार फिर दारुस्सलाम वालों ने। मस्जिद जिन, इनका कहना है मस्जिद जिन। क्या ये जवाब दुरुस्त है? मस्जिद जिन जवाब दुरुस्त दे दिया है। जी तस्बीह फातिमा, बड़ी देर की मेहरबान आते आते तस्बीह फातिमा, क्या ये दुरुस्त है? तस्बीह फातिमा मीरपुर खास वालों का जवाब दुरुस्त है। लेकिन जनाब कुछ देर हो गई और अब हमारे तोबा वाले दारुस्सलाम तोबा वाले आज मुकाबले में आगे बढ़ गए हैं। मुकाबला बड़ा अच्छा रहा लेकिन इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। एक टीम को अलविदा करना होता है। जी मदरी चल के नादरीन, किस तरह एक टीम हमसे जुदा हुई और कौन सी टीम आगे बढ़ी ये आपने देख लिया। इससे पहले कि हम अपने आज के मुकाबले का आगाज़ करें आइए चलते हैं मदरी चल के नादरीन से कुरान अंदाज़ी करनी होती है। हमें सवाल पूछते हैं और उसका जवाब भी बताते हैं। सिलसिला ख़त्म होते वक्त हमने एक सवाल किया था, वो सवाल क्या है और उसका जवाब क्या है आइए देखते हैं। ये किन बुजुर्ग का फरमान है? अच्छी सोहबत बंदे को नेक बना देती है और बुरी सोहबत बुरा। जवाब है हज़रत अल्लामा जलालुद्दीन मोहम्मद रूमी रहमतुल्लाहि तआला अलैह। फेसबुक पेज पर जो नाम हमें आए मदनी चैनल ऑफिशियल पर तलहा सुबहानी मरकज़ुल औलिया लाहौर, इबाद फरीद बाबुल मदीना कराची, गुलाम यासीन चिश्ती अत्तार वाला बूरे वाला, बिनते मुश्ताक चकवाल, बिनते काशिफ बाबुल मदीना कराची, मोहम्मद हनीफ अत्तारी मिट्ठी, आमिर शहजाद अत्तारी, हस्सान बाबुल मदीना कराची, राना फारूक गुलजार तैयबा सरगोदा, उम्मे अकरम सिद्दी बलूचिस्तान, समीउल्लाह मुस्लिम बाग बलूचिस्तान, अबू बकर सिद्दीक हिंद से। और आज का तोहफा जा रहा है बिनते काशिफ बाबुल मदीना कराची। आप रब्ता कीजिए हमसे अपने महरम के ज़रिए और इंशाअल्लाह आप तक ये तोहफा पहुंचा दिया जाएगा। अब बारी है SMS के ज़रिए जो जवाबात आए थे उनमें से चंद नामों की। नूर अत्तारिया ज़िया कोट सियालकोट, सैफुल्ला जान शेख मीरपुर खास सिंध, बिनते मुश्ताक पाकपतन शरीफ, बिनते रफ़ीक अत्तारिया बाबुल मदीना कराची, अब्दुल रज़्ज़ाक अली मोहम्मद बाबुल मदीना कराची, उम्मे खैर मदीनतुल औलिया मुल्तान शरीफ, शमसुद्दीन लाड़काना सिंध, बिनते मोहम्मद अयूब अत्तारिया डिग्री सिंध, बिनते सैयद हुसैन अत्तारी गुजरात, मोहम्मद आसिम बिहाड़ी, उम्मे जावेद अत्तारिया बाबुल मदीना कराची, गुलाम यासीन चिश्ती अत्तार वाला, बिनते गुलाम रसूल लाला मूसा। और जवाब है जनाब जिसका नाम निकला है बिनते सैयद हुसैन अत्तारी गुजरात। आप भी अपना तोहफा मंगवा लीजिए अपने महरम के ज़रिए, हमें एड्रेस भेजिए तो आप तक तोहफा भिजवाया जाएगा। आज का सवाल बदरी चल के नाजरीन तैयार हो जाइए। जो मरीज़ की इयादत करता है वो जन्नत के बागात में बैठता है, यहाँ तक कि जब वो खड़ा होता है तो कितने फरिश्ते रात तक उसके लिए दुआ करते हैं। अल्लाह अकबर। मरीज़ की इयादत करना कितनी बड़ी नेकी है। तो अब आपने बताना है कितने फरिश्ते रात तक उसके लिए दुआ करते हैं, फरिश्तों की तादाद बतानी है। जवाब कहाँ से मिलेगा? माहनामा फैज़ान मदीना फरवरी से। तो जल्दी हासिल कीजिए, हासिल नहीं किया तो डाउनलोड कर लीजिए दावत इस्लामी की वेबसाइट से। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जी मद्दी चल के नाज़रीन आइए देखते हैं आज का सिलसिला किन किन सेगमेंट्स पर मुश्तमिल होगा।
عبادتوں میں سب سے اعلیٰ علم دین ہے، سنو عبادتوں میں سب سے علم نور ہے، نغمات رضا، قرآنی معلومات، زبان و بیان، سفر ہے مگر اکیلے، درست کیجئے۔ آئیے شروع کرتے ہیں سیگمنٹ جس کا نام ہے علم نور ہے۔ العلم نور، العلم نور۔ جناب پہلا سوال کریں گے باب المدینہ کراچی والوں سے، اولیاء کی جماعت میں اوتاد کسے کہتے ہیں؟ اولیاء کی جماعت میں اوتاد انہیں کہتے ہیں، ان کی تعداد 4 ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ان کے ذریعے چاروں مشرق، مغرب، شمال، جنوب کی حفاظت فرماتا ہے، یعنی ایک کے ذریعے مشرق کی، دوسرے کے ذریعے مغرب کی، تیسرے کے ذریعے شمال کی، چوتھے کے ذریعے جنوب کی، اور ان میں سے ہر ایک کی اپنے حصے میں ولایت ہوتی ہے۔ جناب ہر زمانے میں ان کی تعداد 4 ہوتی ہے، اس سے کم یا زیادہ نہیں ہوتے۔ ان میں سے ایک کے ذریعے اللہ تعالیٰ مشرق کی حفاظت فرماتا ہے، دوسرے کے ذریعے مغرب کی، تیسرے کے ذریعے شمال کی، اور چوتھے کے ذریعے جنوب کی حفاظت فرماتا ہے، اور ان میں سے ہر ایک کی اپنے حصے میں ولایت ہوتی ہے۔ تفسیر قرآن صراط الجنان میں اس کا تفصیلی یوں سمجھیے جلد نمبر 4 میں اس کا خوبصورت تذکرہ موجود ہے۔ اللہ اکبر، ذرا سوچئے یہ اوتاد دنیا میں 4 ہوتے ہیں، کتنے بڑے اللہ کے ولی ہوں گے۔ ہم نہیں جانتے کہ ہم میں سے ہمارے اندر ایسے کون لوگ ہیں جو ماشاءاللہ اس مرتبے پر فائز ہیں، اللہ ان کی برکت نصیب فرمائے۔ جواب درست دے دیا ہے۔ اب سوال ہے جناب لاڑکانہ فاروق نگر والوں سے، اللہ عز و جل کے قرب حاصل کرنے کا کیا ذریعہ ہے؟ قلم دوا دلوں اٹھا، چلو لکھو شروع۔ ویسے تو ہر نیک اللہ تبارک و تعالی کا قرب حاصل کرنے کا ایک ذریعہ ہے، لیکن راہ خدا عز و جل میں مال خرچ کرنا ایک ایسا خاص عمل ہے کہ جس کو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اپنے قرب کا ذریعہ فرمایا۔ جناب جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ اسلام کی بہترین خصلتیں کیا ہیں؟ سبحان اللہ۔ روایت کا مفہوم ہے، بارگاہ رسالت میں عرض کی گئی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کی بہترین خصلتیں کیا ہیں؟ آپ نے ارشاد فرمایا کسی سے دوستی کرو تو اللہ کے لیے کر، اور کسی سے دشمنی کرو تو اللہ کے لیے کرو، اور تیری زبان پر اللہ کا ذکر ہر وقت جاری رہے۔ سبحان اللہ، یہ اسلام کی بہترین خصلتوں کا ہم نے بیان سنا، جواب درست دے دیا ہے۔ کس بنا پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو کلیم اللہ بنایا گیا؟ اللہ اکبر، کتنا پیارا سوال ہے۔ حضرت موسیٰ کو کلیم اللہ کس بنا پر بنایا گیا؟ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے ارشاد فرمایا کہ اے موسیٰ، کیا تم جانتے ہو کہ میں نے تمام لوگوں میں سے تجھے خاص کیوں کیا کلام کرنے کے لیے؟ تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی کہ میں نہیں جانتا۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اس لیے کہ میں نے تمہیں اپنے سامنے عاجزی کرتے ہوئے مٹی میں لوٹ پوٹ ہوتے دیکھا ہے۔ ہائے ہائے، رب کی بارگاہ میں عاجزی کرتے ہوئے لوٹ پوٹ ہوتے ہوئے دیکھا گیا۔ اللہ نے فرمایا اس لیے میں نے تجھے اپنا کلیم بنا لیا۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا کرتے وقت شرمانا نہیں چاہیے، آنسو بہاتے وقت شرمانا نہیں چاہیے، رب کے ہم عاجز بندے ہیں۔ جواب درست دے دیا ہے جناب۔ سوال ہے، بتائیے شہداء کی ارواح کہاں رہتی ہیں؟ شہیدوں کی روحیں کہاں رہتی ہیں؟ حدیث پاک کا مفہوم ہے، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شہداء کی ارواح سبز پرندوں کے پوٹوں میں عرش سے معلق قندیلوں میں رہتی ہیں، جنت میں جا جاتی ہیں، چاہتی ہیں سیر کرتی ہیں، پھر واپس اسی قندیلوں میں آ جاتی ہیں۔ کیا بات ہے شہداء کی، جواب درست دے دیا ہے۔ بتائیے درود پاک پڑھنے کا شرعی حکم کیا ہے؟ بہت سارے ناظرین ذرا غور سے سنیے گا۔ درود پاک پوری زندگی میں ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا فرض ہے، اور کسی محفل میں پہلی مرتبہ ذکر ہونے پر پڑھنا واجب
और बार बार जिक्र होने पर पढ़ना मुस्तहब है। पूरी जिंदगी में एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ना फर्ज है और किसी महफिल में पहली मर्तबा जिक्र हो तो पढ़ना वाजिब और बार बार जिक्र होने पर दुरूद पाक पढ़ना मुस्तहब है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हजरत सैयदुना ईसा रूहुल्लाह अला नबीना व अलैहिस्सलातु वस्सलाम खुद पसंदी से मुताल्लिक क्या इरशाद फरमाते हैं? हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, ए हवारियों, बहुत से चरागों को हवा ने गुल कर दिया और बहुत से इबादत गुजारों को खुद पसंदी ने तबाह कर दिया। अल्लाह अल्लाह अल्लाह। बहुत से चरागों को हवा ने गुल कर दिया और बहुत से इबादत गुजारों को खुद पसंदी ने तबाह कर दिया। जवाब दुरुस्त दे दिया है। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अक्लमंद और अहमक किसे करार दिया? प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के फरमान का मफहूम है कि अक्लमंद वो है जो अपना मुहासबा करे और मौत के बाद के लिए अमल करे, और अहमक वो है जो नफसानी ख्वाहिशात की पैरवी करे और अल्लाह अज़्ज़ व जल से बेरजा आरज़ुएं लगाए बैठे। अब जरा सोचिए, हमारा शुमार अक्लमंदों में होता है या इस तारीफ के मुताबिक अहमकों में होता है? रब्बे करीम अपना मुहासबा करने और मौत की तैयारी करने की तौफीक अता फरमाए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अल्लाह अज़्ज़ व जल के दो सिफाती नाम रहमान और रहीम कई बार सुने होंगे, इसकी हमें माना बताइए। रहमान का माना है कि नेमत अता करने वाली वो ज़ात जो बहुत ज़्यादा रहमत फरमाने वाला है, और रहीम का माना है कि बहुत रहमत फरमाने वाला। रहमान का माना यह है कि नेमतें अता करने वाली वो ज़ात जो बहुत ज़्यादा रहमत फरमाए, और रहीम का माना है बहुत रहमत फरमाने वाला। जवाब दुरुस्त दे दिया है। मुफस्सिरीन किराम ने इसमें जलालत अल्लाह के क्या मानी बयान फरमाए हैं? मुफस्सिरीन किराम ने इसके ये माना बयान किए हैं, वो ज़ात जिसकी मार्फत में अक्ल हैरान है, वो ज़ात जिसकी बारगाह में सुकून हासिल होता है, वो ज़ात कि जिसकी मुसीबत के वक्त जिसकी पनाह तलाश की जाती है, तीन माना तो आपने बयान कर दिया। वो ज़ात जिसकी पनाह तलाश की जाती है। और मुफस्सिरीन ने इस लफ्ज़ के ये मानी बयान फरमाए हैं, इबादत का मुस्तहिक, यकीनन अल्लाह तबारक व तआला इबादत का मुस्तहिक है। वो ज़ात जिसकी मारिफत में अक्ल हैरान है, वो ज़ात जिसकी बारगाह में सुकून हासिल होता है, और वो ज़ात के मुसीबत के वक्त जिसकी पनाह तलाश की जाए। जवाब आपका हम दुरुस्त मान रहे हैं। 5 सवाल हो गए जनाब, यहाँ तो सब सही जवाब आ रहे हैं। आबिद बापू, अब आपकी बारी है। हाजरीन से क्या सवाल करेंगे और क्या जवाब लेंगे? जी, आपकी जानिब आ रहे हैं, हाथ बुलंद कीजिएगा, ठीक है? ये बताइए वो कौन से हकीम हैं जिनके नाम पर कुरान पाक में एक सूरत भी मौजूद है? सिर्फ हाथ बुलंद, हाथ बुलंद। चलें जी, आप अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हकीम लुकमान रहमतुल्लाहि ताला अलैह। आपने जवाब दिया हकीम लुकमान, और आपका जवाब हो चुका है, जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। सुभान अल्लाह। चलें जी, अब एक आसान सा सवाल करते हैं, तोहफा इनके लिए लेकर आ जाइए। इंशाल्लाह मदनी तोहफा पेश करते हैं। आसान सा सवाल करना है, बिल्कुल आसान सा। हाथ बुलंद करें, किससे पूछें? अब बुलंद कीजिए। हाथ बुलंद करने का, हाथ बुलंद करना है, आवाज निकालने का नहीं, ठीक है? और आप आ जाए, चलें जल्दी आए। मदनी सूट, सफ़ेद सूट आपको, सौगात मदीना। आए, करीब आए। सवाल आपने गौर से सुनना है। आइए, करीब आइए। हुर्फ तहज्जी कितनी है? ये सवाल नहीं है, 29 हैं, ठीक है? ये बताइए हुर्फ तहज्जी का वो कौन से हरूफ हैं जिसके नीचे एक नुक्ता है? जल्दी बताना, जल्दी। तहज्जी के नीचे हुर्फ तहज्जी में कौन से हरूफ हैं जिनके नीचे एक नुक्ता है? जीम के नीचे। जीम के नीचे नुक्ता है। बैठ जाइए। अस्सलाम वालेकुम। बा और
जितना भी सोच लें जहन में नहीं आएगा। हैं? नून के नीचे नुक्ता है। इनके यहाँ होता होगा नीचे नून में। चलें जी, आपने जवाब दिया, कोई फाइनल बता दे आखिरी इस्लामी भाई। चलें जी, आप आ जाओ चलो। सवाल क्या पूछा आपने? हुर्फ़े तहाजी 29 हैं। ऐसे कितने हुरूफ हैं जिनके नीचे एक नुक्ता है? एक तो आ गया है बा। एक ही है और वो हर्फ है बा। जवाब दुरुस्त हो गया। तो आपका जवाब दुरुस्त, वही दे रहे हैं तोहफा भाई, मतलब सही तो है, दे रहे हैं आपको तोहफा। तो उनको पहले वाले भी बाई बताया था ना, नून भी लेकर आ गए थे ना। अच्छा, चले उनको भी दे दे। चले आप चले जी, दोनों को मदनी तोहफा, ठीक है। मुकद्दस गिलाफ खाने काबा के मुकद्दस धागे। अच्छा, नून मेहरबानी कीजिए कभी नून के नीचे नुक्ता मत लगा दीजिएगा, बाकी खैर जी। चले जनाब, अब शुरू करते हैं छठे सवाल की तरफ। क्या आमाल लिखने वाले मुअज़्ज़ज़ फरिश्ते दिलों का हाल भी जान लेते हैं? जी हाँ, अल्लाह तबारक व तआला की अता से आमाल लिखने वाले फ़रिश्ते भी दिलों का हाल जान लेते हैं। हदीस मुबारक में है कि आमाल लिखने वाले फ़रिश्ते यानी किरामन कातिबीन रब ताला की बारगाह में अर्ज़ करते हैं, परवरदिगार तेरा बंदा गुनाह करने का इरादा करता है। अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, इंतज़ार करो, अगर ये बंदा गुनाह कर ले तो इसका एक गुनाह लिखना, और अगर ना करे तो इसके लिए एक नेकी लिखना, क्योंकि इसने मेरी वजह से इसको तर्क किया है। क्या बात है, क्या बात है। रब की रहमत तो देखिए, गुनाह का इरादा हो भी जाए तो गुनाह नहीं लिखा जाता, इंतज़ार करने का फरमाया जाता है, और गुनाह छोड़ दिया जाए तो उसकी भी नेकी अता फरमाता है। क्या शान है मेरे मौला की। और ये पता चला कि किरामन कातिबीन जो आमाल लिखने वाले फ़रिश्ते हैं वो दिलों का हाल भी जान लेते हैं। अब एक सवाल जहन में है, जब फ़रिश्ते दिलों का हाल जान लेते हैं तो जो फ़रिश्तों के भी आका हैं, रहमतुल्लिल आलमीन हैं, उनके इल्म का आलम क्या होगा? जवाब दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, अब बारी है फारूक नगर लाड़काना वालों की। फ़रिश्तों की बात चली है तो बताइए, फ़रिश्तों के सिपुर्द मुख्तलिफ खिदमतों में से कुछ बयान कीजिए। बाज़ के ज़िम्मे हज़रात अंबिया किराम अलैहिस्सलाम की बारगाह में वही लाना, किसी के मुतालिक पानी बरसाना, रोज़ी पहुँचाना, और बहुतों का दरबारी रिसालत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम में हाजिर होना, और किसी का मुसलमानों का दुरूद व सलाम पहुँचाना, और इसके अलावा मलाइका बहुत सारे काम सर अंजाम देते हैं। क्या बात है, मलाइका के कितने काम हैं, चंद झलकियां आपने सुनी, जवाब दुरुस्त दे दिया है। बताइए, बरज़ख से मुराद कब्र है या वो जमाना जो बाद मरने से कयामत या हश्र तक है? बरज़ख से मुराद ना कब्र है ना वो ज़माना, बल्कि इससे मुराद वो आलम है जिसमें अरवा बाद मौत अपने अपने मुरातिब के मुताबिक हश्र तक रहती हैं। कब्र न वो ज़माना बल्कि वो मकामात जिनमें अरवाह जो है, रूहें बाद मौत हश्र तक हस्बे मरातिब अपने अपने मर्तबों के मुताबिक रहती हैं, उसे बरज़ख कहा जाता है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बताइए, क्या मुर्दा भी कलाम करता? जी हाँ, मुर्दा भी कलाम करता है। उसके कलाम को आम इंसानों और जिन्नात के सिवा तमाम हैवानात वगैरह सुनते हैं। मुर्दा भी कलाम करता है और इसके कलाम को आम इंसानों और जिन्नात के सिवा तमाम हैवानात वगैरह सुनते हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। बताइए, क़यामत की कितनी किस्में हैं? क़यामत की 3 किस्में। क़यामत सुगरा, इससे मुराद मौत है, यानी जिसकी जो मर गया उसकी क़यामत होगी। और दूसरी किस्म है क़यामत वुस्ता, इससे मुराद है कि एक ज़माने के लोग मर जाएं और दूसरे ज़माने के नए लोग आ जाएं। और क़यामत कुबरा से मुराद है लोगों का अमाल की जज़ा व हिसाब के लिए उठना। क़यामत 3 किस्म की होती है, क़यामत सुगरा, क़यामत वुस्ता और जनाब तीसरी क़यामत जो क़यामत कुबरा है। तफसील आपने सुन ली है, जवाब दुरुस्त दे दिया है। क़यामत के दिन कौन किसकी शफाअत करेगा? क़यामत के दिन तमाम अंबिया किराम अलैहिस्सलाम अपनी उम्मत की शफाअत फरमाएंगे।
اولیاء اعظام، شہداء کرام، حفاظ، حجاج، بلکہ ہر وہ شخص جس کو کوئی منصب دینی عطا کیا گیا وہ اپنے متعلقین کی شفاعت فرمائیں گے۔ یوں ہی نابالغی میں فوت ہو جانے والے بچے اپنے والدین کی شفاعت فرمائیں گے۔ کیا بات ہے، تمام انبیاء کرام اپنی امت کی شفاعت فرمائیں گے، اولیاء اعظام، شہداء، علماء کرام، حفاظ، حجاج، بلکہ ہر وہ شخص جس کو کوئی منصب دینی عنایت ہوا ہو وہ اپنے متعلقین کی شفاعت کرے گا۔ یوں ہی نابالغی میں فوت ہو جانے والے بچے اپنے ماں باپ کی شفاعت کریں گے۔ تو کیوں نہ ہم اولیاء سے پیار کریں، کیوں نہ علماء سے پیار کریں، کیوں نہ نیک لوگوں سے محبت کریں، انشاءاللہ کسی نہ کسی کی نسبت اب کام آ جائے گی۔ امیر اہل سنت لکھتے ہیں نا، ہم کو اے عطار سارے اولیاء سے پیار ہے، ہم کو اے عطار سارے صحابہ سے بھی پیار ہے، ہم کو اے عطار سارے نبیوں سے بھی پیار ہے، انشاءاللہ دو جہاں میں اپنا بیڑا، انشاءاللہ ہم عشق کے بندے ہیں، کیوں بات بڑھائی ہے۔ جناب اب سوالات وہ ہوں گے جس میں آپشن دیے جائیں گے۔ جب سیدی قطب مدینہ مولانا ضیاء الدین مدنی رحمۃ اللہ تعالی علیہ پر فالج کا حملہ ہوا تو کن بزرگ نے خواب میں آ کر اس حصے پر اپنا دست شفقت پھیرا تو آپ تندرست ہو گئے؟ تین آپشنز ہیں: سیدی غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ۔ آپ کے پاس مدد کا آپشن بھی ہے، کن بزرگ نے آ کر اپنا دست مبارک پھیرا تھا؟ حضور غوث اعظم، سیدنا ابوبکر صدیق، حضرت جنید بغدادی۔ آپ کے پاس 7 سیکنڈ رہ گئے ہیں، چاہیں تو مدد کو آپشن لے لیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ کے پاس آپشن تھا مدد کا، آپ نے کہا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ آپ کو اگر جواب دینے کا موقع ملتا آپ کیا کہتے؟ جی غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ۔ اور آپ کیا جواب دیتے؟ ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ استاد صاحب کی کبھی کبھی مان بھی لیا کرو، یہ غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے جو خواب میں تشریف لائے اور ہاتھ پھیرا تو فالج درست ہو گیا۔ غلطی ہو گئی ہے باب المدینہ والوں سے۔ اب باری ہے فاروق نگر لاڑکانہ والوں کی۔ کس دن سے سفر کی ابتدا کرنا سنت ہے؟ پیر، جمعہ یا جمعرات؟ 3 آپشن ہیں، چاہیں تو مدد بھی لے سکتے ہیں۔ جمعرات۔ آپ نے کہا جمعرات، کیا تینوں کا متفقہ فیصلہ ہے؟ جی اچھا، تینوں متفق ہیں تو جواب ٹھیک ہی نکلتا ہے، جواب درست دے دیا ہے۔ بتائیے آسمان سے پہلی بارش کب نازل ہوئی؟ 10 محرم الحرام، 12 ربیع الاول یا عید الفطر کے دن؟ 10 محرم الحرام۔ 10 محرم الحرام، جواب بالکل درست دے دیا ہے۔ رسولوں کی تعداد کتنی ہے؟ 313، 10,000 یا کم و بیش 1,24,000؟ تقریباً 313۔ میں نے تقریباً کا آپشن نہیں دیا تھا، 313 جواب درست دے دیا ہے۔ علم نور ہے، سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا۔ اب دیکھنا ہوگا ہمارا سکور بورڈ ہمیں کیا بتا رہا ہے۔ مل کر درود پاک پڑھیں گے، صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ جناب ہمارا سکور بورڈ بتا رہا ہے کہ کراچی مدنی 18 نمبر، فاروق نگر لاڑکانہ آگے بڑھتے ہوئے 20 نمبر پر اگلے سیگمنٹ کی طرف چلیں گے جس کا نام ہے نغمات رضا۔ العلم نور، العلم نور، گونج گونجو ٹھے نغمات رضا سے گونج گونجو ٹھے نغمات رضا سے بوستا، گونج گونجو ٹھے نغمات رضا سے بوستا، کیوں نہ ہو کس پھول کی، کیوں نہ ہو کس پھول کی مدحت میں
ماشاءاللہ ماشاءاللہ. آئیے شروع کرتے ہیں سلسلہ نغمات رضا، اور اس میں ہم بہت خوبصورت یوں سمجھیے گلشن رضا کے مہکتے پھولوں کی خوشبوؤں کو لوٹنے کی کوشش کرتے ہیں. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر میں کنواں تھا، آپ نے اس میں اپنا لعاب دہن ڈال دیا تو اس کا پانی اتنا شیریں ہو گیا کہ مدینہ منورہ میں اس سے بڑھ کر کوئی شیریں کنواں نہ تھا. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے کس پیارے شعر میں اس مبارک بات کی طرف اشارہ کیا ہے؟ جس سے کھاری کنویں شیرہ جاں بنے اس زلال حلاوت پہ لاکھوں جس سلام. سے خاری کنویں شیرہ جاں بنے اس زلال حلاوت پہ لاکھوں سلام. جواب درست دے دیا ہے. وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ، اور بے شک تمہاری خوبو بڑی شان کی ہے. حضرت ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جب دریافت کیا گیا تو آپ نے فرمایا کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا خلق جو ہے وہ قرآن ہے. آپ اس بارے میں کون سا شعر اعلیٰ حضرت کا سنائیں گے؟ تیری خلق کو حق نے عظیم کہا، تیری خلق کو حق نے جمیل کیا، کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شہا، تیرے خالق کے حسن و ادا کی قسم. جواب درست دے دیا ہے. حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حدیبیہ کے موقع پر نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی مبارک انگلیوں سے اتنا پانی جاری ہوا کہ 1500 صحابہ کرام اس پانی سے سیراب ہو گئے. کون سا واقعہ اتنا خوبصورت واقعہ ہے؟ شعر کون سا ہے؟ انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر، ندیاں ہیں پنجاب رحمت کی ہیں جاری، واہ واہ. انگلیاں ہیں فیض پر ٹوٹے ہیں پیاسے جھوم کر، ندیاں پنجاب رحمت کی ہیں جاری، واہ واہ. جواب درست دے دیا ہے. انگلیاں کیا بات ہے. وَأَزْوَاجُهُ أُمَّهَاتُهُمْ، اور اس نبی کی بیویاں ان مومنین کی مائیں ہیں. اعلیٰ حضرت امام اہل سنت نے کس شعر میں اس مبارک آیت کی طرف اشارہ فرمایا؟ اہل اسلام کے مادران شفیق بانوان طہارت پہ لاکھوں سلام. اہل اسلام کی مادران شفیق بانوان طہارت پہ لاکھوں سلام. جواب درست دے دیا ہے. جناب یہاں تو بڑا پیارا جواب ملتا ہے. اب دیکھیں حاضرین بھی جواب دیتے ہیں کہ نہیں. نغمات رضا سیگمنٹ ہے اور حاضرین سے ہے. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پاک ہے جس کا مضمون یہ ہے کہ حسنین کریمین میرے دو پھول ہیں. اعلیٰ حضرت نے ان پھولوں کا تذکرہ کس پیارے انداز میں اپنے شعر میں کیا ہے؟ کون بیان کرے گا؟ جناب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن پھول. کیا سنائیں گے یہ شعر؟ سبحان اللہ. کیا بات رضا اس چمنستان کرم کی، چمنستان کرم کی. کیا بات رضا سے چمنستان کرم کی، زہرا ہے کلی جس زہرا ہے کلی
माशाअल्लाह जी। इनको ज़ियाए सदक़ात जिसमें सदक़े के मायने और अक़साम, माल जमा करना कैसा और इसके अलावा बहुत कुछ इस किताब में मौजूद है। मकतबतुल मदीना से ये तलब की जा सकती है। एक और शेर भी आला हज़रत का जिसमें इन दो फूलों का तज़किरा किया है। चलें एक और तोहफा ले जाएं, कोई है ऐसा? कोई भी नहीं है, बड़ा मशहूर शेर है। चले देखें हाथ कोई उठा इशारा जी। जिन दो का सदका, उन दो का सदका। चलें आप बापू ही सुना रहे लगता है, आप सुना दे और आसिफ भाई शेर पढ़ लें, इंशाल्लाह तर्ज पे सुना देंगे। चलें। उन दो का सदका जिनको कहा मेरे फूल हैं, कीजिए रजा को हश्र में खंदा मिसाल गुल। क्या बात है, क्या बात है। अल्लाह करीम का सदका जिनको कहा मेरे फूल हैं, कीजिए रज़ा को हश्र में खंदा मिसाल गुल। जनाब नगमात रज़ा सेगमेंट भी कंप्लीट हो गया है। दो सेगमेंट कंप्लीट हो गए। आइए अब चलते हैं और देखते हैं हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। 22 नंबर हैं बाबुल मदीना वालों के और डबल 12 नंबर हैं फारूक नगर लाड़काना वालों के। अब चलेंगे तीसरे सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है कुरानी मालूमात। 'इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है कुरानी मालूमात में बाबुल मदीना कराची वालों से, क्या बैतुल मुकद्दस का भी कभी हज हुआ है? बैतुल मुकद्दस की तरफ रुक करके नमाज तो पढ़ी जाती थी। व्हाट इंटरेस्टेड क्वेश्चन कि क्या बैतुल मुकद्दस का हज भी हुआ है? जी नहीं, बैतुल मुकद्दस काबा किबला ज़रूर रहा है लेकिन इसका हज नहीं हुआ। हज सिर्फ काबाए मुशर्रफा का हुआ है, बैतुल मुकद्दस का कभी भी हज नहीं हुआ। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हजरत शीस अलैहिस्सलाम के नाम मुबारक शीस का मतलब क्या है और ये किस जबान का लफ्ज है? ये सुरयानी जबान का लफ्ज है। अरबी में इसका माना है हिबतुल्लाह यानी अल्लाह ताला का अतिया। हिबतुल्लाह यानी अल्लाह का अतिया और ये सुरयानी जबान का लफ्ज है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। सोने से पहले सूरह इखलास पढ़ने की क्या फजीलत है? कलम दवा दिलों था चलो लिखो शुरू हुआ कलम। हदीस पाक का मफहूम है कि जो शख्स रात को सोने के लिए अपने बिस्तर पर लेटे और दाहिनी करवट पर लेटे और 100 बार सूरह इखलास पढ़े तो अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन उस बंदे से इरशाद फरमाएगा तू अपनी दाहिनी जानिब से जन्नत में दाखिल होगा। हाय हाय हाय, अपने बिस्तर पर सोना चाहे तो दाहिनी करवट पर लेटकर 100 बार कुल हुवल्लाह शरीफ अगर कोई पढ़ ले तो जब क़यामत का दिन होगा तो अल्लाह ताला अपने बंदे से फरमाएगा अपनी दाहिनी तरफ से जन्नत में चला जा। क्या बात है सूरह इखलास की और कुरान पाक की तिलावत की। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब वो लोग सोचें जो गाने सुनते सुनते फिल्में देखते देखते बेहयाई के काम करते करते सोते हैं। ऐ काश हमारी रोज रात और रोज सुबह इस तरह हो कि मैं सो जाऊं या मुस्तफ़ा कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते। मैं सो जाऊं या मुस्तफ़ा कहते कहते, मैं सो जाऊं या मुस्तफ़ा कहते कहते, खूने आँख सल्ले अला कहते। जनाब फारूक नगर वालों से सवाल है जो हर रात सूरह वाक़िया पढ़े उसकी क्या फजीलत है? हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया जो शख्स हर रात सूरह वाक़िया पढ़े तो उसे कभी फाका ना होगा। चुनांचे हज़रत इब्न मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी लड़कियों को हुक्म दिया करते थे कि रोज़ाना हर रात ये पढ़ा करें। हर रात ये पढ़ा करें क्योंकि जो पढ़ेगा उससे कभी फाका ना होगा। अगर आप तंग दस्त हैं, माल की कमी का शिकार हैं, सूरह वाक़िया का विर्द अपना लीजिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। कुरानी मालूमात सेगमेंट भी कंप्लीट हुआ। आइए चलेंगे स्कोर बोर्ड की जानिब। हमारा स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है?
जनाब 3 सेगमेंट कंप्लीट हो गए हैं। 26 नंबर हैं कराची मदनी के, 28 नंबर हैं फारूक नगर लाड़काना के, 2 नंबर से आगे हैं फारूक नगर लाड़काना वाले। और अब बारी है सेगमेंट जिसका नाम है ज़बानो बयान। ज़बानो बयान सेगमेंट में आज हमें तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त करने हैं और फ़र्क भी बताना होता है। बारी है बाबुल मदीना वालों की, बताइए इन्हें क्या ठीक करना है, क्या दुरुस्त बताना है जी। बदला लेना, बदलाना और बदलना में फ़र्क कीजिए। अल्लाहु अकबर। बदला लेना, बदलाना और बदलना। बदला लेना यानी इंतकाम लेना, बदलाना तब्दील कराना और बदलना पलटना या फिरना। बहुत सारे लफ्ज हम गुड़मुड़ कर देते हैं, मिक्स कर देते हैं। बदला लेना यानी इंतकाम लेना, बदलना यानी तब्दील कराना, बदलाना यानी तब्दील करना और बदलना ये पलटना या फिरना है। अपनी बात से लोग बदल जाते हैं, लेकिन किसी चीज़ को अगर चेंज करवाना है तो ये बदलाना है। बड़ा इंटरेस्टिंग है और ये एक ज़बर ज़ेर पेश से माना किधर का किधर चला जाता है। ये भी उम्मीद है आपने सुन लिया होगा। बाबुल मदीना ने जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। अब बारी लाड़काना वालों की है। बाहिर और बाहर में क्या फ़र्क है? हुसूल इल्म दीन से हो मुश्किलात भी सहल, हुसूल इल्म दीन से। बाहिर के माने हैं रोशन, वाज़े, साफ साफ। उर्दू में ज़ाहिर के साथ भी इस्तेमाल होता है। और बाहर यानी बैरून, खारिज, अंदर की जिद। बाहिर के माना है रोशन, साफ साफ। हम कहते हैं ना ज़ाहिर हो बाहिर हो गई बात, रोशन हो गई, साफ हो गई। और बाहर से मुराद है कि जैसे कोई खारिज हो, अंदरून की जो जिद होती है कि कौन है बाहर कौन है अंदर, ठीक है, वो बाहर है। और बाहिर जो है वो ज़ाहिर के लिए इस्तेमाल होता है, रोशन के लिए इस्तेमाल होता है। मगर बाज़ लोग कहते हैं बाहिर बहुत सारे आदमी हैं, तो वो बाहिर नहीं हैं, वो बाहर हैं। तो ये तलफ़्फ़ुज़ हमारा उम्मीद है आज दुरुस्त हो जाएगा। बहुत कुछ सीखते जा रहे हैं हम अपने सिलसिले में। चलते हैं अगले सवाल की तरफ जो बाबुल मदीना कराची वालों से है। जी जनाब, बताइए क्या इनको बताना है, तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त करना है आपने। दफन या दफन? दफन है या दफन है लफ्ज़? दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ जो है वो दफन है। फा पे ज़बर, फा पर ज़बर नहीं है, फा पर जज़्म के साथ दफन जो है वो सही लफ्ज़ है जनाब। इसको दफन कर दो, ये दफन करना सही नहीं है, दफन जो है वो लफ्ज़ ठीक है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। हाँ, बारी फारूक नगर वालों की है। तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त कीजिए। नशस्त या निशस्त? नशस्त दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ है। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब चलेंगे आगे और अब बारी है उर्दू मुहावरों की। बताइए जनाब, आ बैल मुझे मार, इसका तर्जुमा बताइए। ये किस लिए कहा जाता है? खामा-खा झगड़े में पड़ना, लड़ाई मोल लेना। लड़ाई मोल लेना, खामा-खा झगड़े में पड़ना। आ बैल मुझे मार, जनाब मुझे मत मार, ये मुहावरा है जनाब। अब आ बैल मुझे मार को जुमले में इस्तेमाल कीजिए जनाब। जल्दी करें, बैल ना आ जाए। कल मैंने देखा कि 2 शख्स आपस में लड़ रहे थे, तो फिर मैंने एक जानने वाले से पूछा ये 2 आपस में क्यों लड़ रहे, तो एक उसने बताया कि जो एक शख्स है उसमें से जो लड़ रहा है उसने खामा-खा में दूसरे से इस तरह लड़ाई मोल ली जैसे आ बैल मुझे मार। अच्छा, आ बैल मुझे मार। चले भाई, आप भले तो जग भला, इसके माना क्या है? इंसान खुद अच्छा होता है तो दुनिया भी उसके साथ अच्छा बर्ताव करती है। जनाब, आप अच्छे हों तो लोग भी आपके साथ अच्छा बर्ताव करते हैं। कुछ लोग कहते हैं भलाई का ज़माना नहीं है जनाब, बड़े बेईमान लोग हैं, बड़ा धोखा देते हैं। आप अच्छे हो जाएं अल्लाह की रहमत से, लोग भी आपके साथ अच्छा बर्ताव करेंगे। आपके अखलाक अच्छे हों, लोग आपसे लड़ाई नहीं करेंगे। लोग कहते हैं हर कोई मुझसे लड़ाई करता है, बेसिकली वही दूसरों से लड़ाई कर रहे होते हैं। तो मुस्कुराना सीख जाइए, उसने अखलाक का पैकर बन जाइए, इंशाअल्लाह रब की रहमत साथ होगी। आप भले तो जग भला, कुछ इसका जुमला भी बना दीजिए। अहमद खुदा अच्छा हो जाएगा तो
शौकत भी अच्छा हो जाएगा। हाँ, तो ये तो आपने इसका तर्जमा कर दिया ना अहमद और शौकत भाई के लिए, आप भले तो जग भला। हमने ये उर्दू मुहावरा ज़हनी आजमाइश में सीखा कि आप भले तो जग भला। क्या बात है जनाब, कितना आसान सा जुमला बना के गली मुका दी। चले जनाब, बाबुल मदीना वालों की बारी है। अपने आप अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना। इसका मतलब ये है कि अपने हाथों आप मुसीबत पैदा करना। जवाब तो आपने दुरुस्त दे दिया है, आप अपने पाँव पर कुल्हाड़ी मारना। कोई जुमला भी बनाइए। जैद ने अपने छोटे भाई को समझाते हुए कहा कि अपने पाँव पर कुल्हाड़ी ना मारो। हाँ, अपने पाँव पे कुल्हाड़ी भी ना मारो और भी कुछ ना मारो, और किसी के और पे पाँव पे भी ना मारो। जनाब, अब आपकी बारी है। आता ना छोड़े जाता ना मोड़े। आए हाय, ये तो मैंने भी पहली बार सुना है। आता ना छोड़े जाता ना मोड़े। आने वाली चीज को छोड़ना न चाहिए और गई चीज पर गम नहीं करना चाहिए। जो चीज आ रही है उसको छोड़ना नहीं चाहिए, जायज होनी चाहिए, और गई हुई चीज का गम नहीं करना चाहिए। जवाब दुरुस्त दे दिया है। नहीं जनाब, गलती नहीं कर रहे, माशाल्लाह, इस पे भी नंबर हासिल कर लिए हैं। और अब चलेंगे तीसरे सेगमेंट के लिए, जिसमें हमारे यहाँ कुछ बोर्ड वगैरह लगाए जाएंगे और इनको कुछ हमने तहरीर करवाना है। जनाब, मदनी मुन्नों से कोई सवाल करेंगे इंशाअल्लाह, जब तक कोई मदनी मुन्नों से सवाल कर ले। जनाब चले जी, मदनी मुन्नों और मदनी मुन्नियाँ भी हैं, इनसे सवाल करते हैं। चले, हाथ नीचे रखें, हाथ नीचे रखें, हाथ नीचे। आसान सवाल करते हैं, ठीक है? चले, आपसे आप आ जाए, इधर आ जाए। किस किस रंग के इमामे बांधना सुन्नत है? कोई भी 5 रंग के इमामे बताएं। वाइट, काला, ग्रीन, और नहीं आ रहे, रुके तो उनको बोलने तो दें उनको। आधा क्योंकि नजर पीछे दौड़ा लेना। नहीं, 7 बताएंगे। 7 कौन बताए? चलो आप 7, चलो आप बताओगे 7। चलो 7 रंग नहीं, 7 बता दो। चलो आप बता। हरकानी, सफेद, ब्लैक, हरा, जाफरानी, धारीदार। 5 हो गए। जर्द 6 हो गए। धारीदार, जर्द, ब्लैक, जाफरानी, तोहफा दे दीजिए। जर्द, पीला, ब्लैक। ठीक है बापू, सही जवाब है इनका। जो पहना वो हरा। अरे भूल गया यार। ठीक है, चले जी, इनको मदनी तोहफा पेश किया गया। दोनों को दे दें। ये जो एक मदनी मुन्ने थे ना, उन्होंने भी कुछ के नाम बता दिए थे। जनाब, आ गया बोर्ड, आ गया। दोनों तरफ के स्लैब पे आ जाएं, मार्कर ले लें, और आइए अब आपको कुछ लिखना है और सही लिखना है, गलत मत लिखिएगा। बड़ा मुश्किल सा जुमला है, जरा ध्यान से सुन लीजिए। पंचायत के बहुत फवाइद हैं, लेकिन उसके साथ साथ कुछ नुकसानात भी हैं। पंचायत के बहुत फवाइद हैं, लेकिन इसके साथ साथ कुछ नुकसानात भी हैं। पंचायत के बहुत फवाइद हैं, लेकिन इसके साथ साथ कुछ नुकसानात भी हैं। जी लिखिए। वैसे ये लफ्ज़ पंचायत जो है वो किसी और जगह भी इस्तेमाल होता है, यहाँ मुराद जो है मेरा ख्याल है कि यही बनता है कि कुछ फैसला करने वाले और डिसीजन लेने वाले लोग हों। पंचायत के बहुत फ़वाइद हैं, लेकिन उसके साथ साथ कुछ नुकसानात भी हैं। नहीं, मशवरा नहीं दे सकते। जनाब, वक्त खत्म हो गया है। पंचायत के बहुत फवाइद हैं, लेकिन इसके साथ साथ कुछ नुकसानात भी हैं। जी, इन्होंने सही लिखा है और 2 नंबर इनको दिए जा रहे हैं। जी, लफ्ज़ पंचायत हमारा मतलूब था, और पंचायत के बहुत फवाइद हैं। फवाइद ही है, बहुत नहीं है, बहुत फवाइद हैं। ये 2 नंबर बाबुल मदीना को दिए जाएंगे, और ये इनका जवाब दुरुस्त है, ये गलती है। फवाइद हैं
اچھا آپ نے ویسے بھی ہے لکھا ہے، ہیں تھا، فوائد ہیں، چلیں اب ایک اور، عام لوگ آم کھاتے ہیں، عام لوگ آم کھاتے ہیں، عام لوگ آم کھاتے ہیں، چلے جناب لکھیے. عام لوگ آم کھاتے ہیں، اتنی دیر لگا لی کھانے میں بھائی. جی عام لوگ آم کھاتے ہیں، انہوں نے بھی ٹھیک لکھا ہے اور انہوں نے بھی ٹھیک لکھا ہے. آم جو ہے وہ عین سے آتا ہے اور جو مینگو ہے وہ الف مدہ سے آتا ہے. بعض لوگ اس آم کو یہ والا آم بنا دیتے ہیں اور عام لوگوں کے لیے بھی عام فروٹ بنا دیتے ہیں. تو ذرا سمجھ لیجئے، عام لوگ یعنی عوام جو ہوتی ہے، خاص لوگ الگ ہوتے ہیں، عام لوگ الگ ہوتے ہیں. تو عام لوگ آم کھاتے ہیں، یہ عام اور عام میں فرق کرنا بڑا ضروری ہے اور یہ جواب انہوں نے صحیح دے دیا ہے. اور چلے جناب دونوں تشریف رکھیں گے اپنی جگہ پر اور انشاءاللہ دونوں کو 2-2 نمبر اس بارے میں دیے جائیں گے. اب کون لکھے گا؟ حاضرین میں سے کون لکھے گا؟ جو پہلے تو خاموش ہو جائیں، کوئی مدنی فیس ہونی چاہیے، ایسے نہیں ہونا چاہیے. اگر یوں کر لیں کہ تھوڑی دیر بعد ہم ٹوکن کے ذریعے ان کو بلا لیں. چلے ٹوکن، پھر یہ بورڈ پھر لگے رہیں گے نا، ابھی منگوا لیتے ہیں ٹوکن منگوا لیجئے. تو اس کو ٹوکن، اصل میں ٹوکن کے ذریعے منگوانے کا فائدہ نہیں ہے، ہر کوئی لکھ نہیں سکے گا. جس کو لکھنے کا شوق ہو اس کو بلانا چاہیے اور جو صحیح لکھ بھی سکے. آپ آ جائیں جی، آپ آ جائیں اور آپ پیچھے والے بھائی آ جائیں، سب سے پیچھے والے آ جائیں. چلیں بیٹھ جائیں، سارے بیٹھ جائیں. اس لیے آ جائیں. آپ ٹوکن کا انتظام کر لیں باپو، اس کو صاف کریں بیٹا، اس کو صاف کریں. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے لیے. جناب پین دیجیے گا مجھے، آپ تھوڑا پیچھے ہو جائیں. یہ زمین و زمان لکھا ہے انہوں نے، یہ درست نہیں ہے. لکھا جائے گا زمین اور زمان، اس طرح لکھیں گے. زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان. پھر اسی طرح غلطی کر دی انہوں نے یہاں پر بھی، یہاں بھی مکین آئے گا اور پھر مکان آئے گا، تو یہ غلطی ہوئی ہے جناب. اور لیے جو ہے وہ تو ٹھیک لکھ دیا. جی اب ذرا یہاں دیکھیں گے، زمین و زمان تمہارے لیے، مکین و مکان تمہارے. ان کا جواب درست ہے جناب، ان کو تحفہ دیا جائے. ماشاءاللہ تشریف رکھیں گے. جو آئے ہیں بھائی ان کو بھی کچھ نہ کچھ ضرور بھیجا جائے، خالی ہاتھ کسی کو نہ بھیجا جائے. ماشاءاللہ. چلے جناب یہ سیگمنٹ بھی کمپلیٹ ہو گیا ہے اور اب دیکھیں گے اسکور بورڈ ہمیں کیا بتائے گا. مقابلے کا کچھ رنگ بدلا ہے. اسکور بورڈ دیکھیں گے اور پھر اس کے بعد ہم چلیں گے ہمارے حاضرین کی طرف ایک اور سیگمنٹ لے کر. 38 نمبر ہو گئے ہیں باب المدینہ کراچی کے، 38 نمبر فاروق نگر لاڑکانہ والوں کے. اب چلتے ہیں مدری چل کے ناظرین، ایک بات توجہ کے ساتھ. العلم نور، العلم نور. سلسلہ ذہنی آزمائش کا سیگمنٹ ایک بات توجہ کے ساتھ، اور آج کا موضوع ہے کلائمیٹ چینج. کلائمیٹ چینج از اے فیکٹ آف لائف. آب و ہوا بدل رہی ہے. This is not one study. 34 leading schools of science across the globe agree that climate change is man-made. دنیا کی 34 اہم ترین ریسرچز کے مطابق یہ درجہ حرارت کا بڑھ جانا، گلیشیئرز کا پگھلنا، سطح سمندر کا بڑھ جانا، یہ ماحولیاتی تبدیلی، گلوبل وارمنگ، یہ ایک حقیقت ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ انڈسٹری سے، گاڑیوں سے نکلنے والا گندا دھواں جس میں کاربن مونو آکسائڈ، میتھین، نائٹرس آکسائڈ، کلورو فلورو کاربن شامل ہوتے ہیں. درختوں میں کمی، پانی کی آلودگی وغیرہ شامل ہیں. ہر سال 6 بلین کلو کوڑا دنیا کے سمندروں میں پھینک دیا جاتا ہے.
اس کا بڑا حصہ پلاسٹک اور آئل پر مشتمل ہوتا ہے جو کہ سمندری مخلوق کے لیے بہت نقصان دہ ہے. اور اب تو الیکٹرانک ویسٹ آ گیا. یہ پرانے کمپیوٹر، موبائل، ٹیبلٹس. سن 2012 میں 50 ملین ٹن الیکٹرانک ویسٹ جنریٹ ہوا. اب اس کا حل کیا ہے؟ ماہرین کے مطابق گلوبل وارمنگ کا زبردست حل ویجیٹیشن پلانٹیشن، یعنی زیادہ سے زیادہ پودے لگائے جائیں، اور اس کو گیم چینجر کہا گیا. جو گندا دھواں اور پانی انڈسٹری سے نکلے اس کو پہلے ٹریٹمنٹ پروسیس سے گزارا جائے، اس میں موجود مضر صحت اجزاء کو تلف کیا جائے. گاڑی سے کالا دھواں نہ نکلے، پراپر ریپیئر کروائیں. بجلی اور پانی ضائع نہ کیجیے. ایک اندازے کے مطابق برش کرتے وقت اگر نلکا کھلا چھوڑ دیا جائے تو ایک ہی دفعہ میں یعنی ان ون ایپیسوڈ 10 لیٹر سے زیادہ پانی ضائع ہو جاتا ہے. مسواک کیجیے. یہ پیارے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بڑی پیاری سنت ہے. زیادہ سے زیادہ پیدل چلنے کی عادت اپنائیے. یقیناً آپ کی ذاتی اور انفرادی کوشش سے بڑا فرق پڑ سکتا ہے. ماحول کو صاف ستھرا رکھیے، صحت مند رہیے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، کتنی امپورٹنٹ بات ہے. بہت ساری چیزیں بیان ہوئی اس سیگمنٹ میں، لیکن صرف برش کرتے وقت ہم پانی اگر چھوڑ دیں تو 10 لیٹر پانی نکل جاتا ہے. 10 لیٹر پانی کہتے کس کو ہیں؟ کئی ایسے ممالک ہیں جہاں پینے کا پانی بھی بہت مشکل سے ملتا ہے. یہ اللہ کی بڑی نعمت ہے، ہمیں ان نعمتوں کی قدر کرنا چاہیے. ویسے تو مسواک کرنا چاہیے، لیکن اگر برش کرتے بھی ہیں تو نل بند کر دینا چاہیے. وضو کے دوران بھی بہت سارے لوگ پانی کھلا رکھتے ہیں، ایسا نہیں ہونا چاہیے. اب وقت ہوا ہے میرے میٹھے اسلامی بھائیوں کچھ نیکیاں اشاروں سے. قلم دوات نو تھا چلو لکھو شروع. جی میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، آج ہم سب مل کر میت کی تجہیز و تکفین کی سنتیں اور آداب سیکھنے کی کوشش کریں گے انشاءاللہ عز و جل. ابھی میں اشاروں کی زبان سیکھ رہا ہوں. دوران بیان اگر مجھ سے کوئی اشارہ غلط ہو جائے تو مجھے معاف فرما دیں. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے مرنے والے کو کلمہ طیبہ کی تلقین کیا کرو. فوت شدہ کی آنکھیں بند کرتے وقت جو بھی دعا مانگی جائے وہ قبول ہوتی ہے. میت کو سفید کپڑے کا کفن جو ہے وہ کفن دیا جائے. مرد کے لیے کفن میں 3 کپڑے ہوتے ہیں اور یہ سنت مبارکہ ہے. وہ 3 کپڑے کفن کے کون سے ہیں؟ نمبر 1 لفافہ، نمبر 2 ازار، اور نمبر 3 قمیص. کتنے ہیں؟ 3. نمبر 1 لفافہ، نمبر 2 ازار، اور نمبر 3 قمیص. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ جب جنازہ جو ہے وہ حاضر ہو جائے تو اب تاخیر نہیں کرنی چاہیے. جس کسی کے جنازے میں 3 صفحے ہوں، 1 2 3، کم از کم 3 صفحے ہوں، تو پیارے آقا احادیث کے مضمون کے مطابق اس پر جنت جو ہے وہ واجب ہو جاتی ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ جب تم کسی کی نماز جنازہ پڑھ چکو تو اس کے بعد خلوص دل کے ساتھ اس کے لیے دعا مانگا کرو. اور جو کوئی جنازہ لے کر 10 قدم چلتا ہے اس کے 40، یعنی جو کوئی جنازہ لے کر 10 قدم یعنی ٹوٹل 40 قدم چلے تو اس کے 40 کبیرہ گناہ جو ہے وہ معاف کر دیے جاتے ہیں. واہ واہ واہ. اچھا، جو جنازے کو اس کے چاروں پایوں پر، یعنی ایک ادھر، ایک پیچھے، پھر ایک ادھر، اور پھر چوتھا پیچھے، چاروں پایوں کو لے کر چلے، کاندھا دے، تو اللہ عز و جل اس کی حتمی مغفرت فرما دیتا ہے. اب آئیے، اب میں آپ کو انشاءاللہ بتاتا ہوں کہ جنازے کو کاندھا دینے کا طریقہ
کیا ہے؟ چاہیں تو یہ اعلان کر دیں کہ ہر پائے کو 10 یعنی 10 قدم لے کر چلنا ہے۔ اب طریقہ کیا ہے؟ پہلے سیدھے جو میت کا جو سرہانہ ہے اس کے سیدھی طرف اٹھائیں گے اور 10 قدم چلیں گے، 10 قدم چلیں گے، پھر پیچھے کی طرف کاندھے کو لے کر پھر 10 قدم جو ہے وہ چلیں گے، پھر تیسرے میت کے سر کی طرف جو تیسرا الٹی سائیڈ والی ہے اس کو لیں گے اور کتنے قدم چلیں گے؟ 10 قدم، پھر پیچھے، پھر چوتھی باری ہو گئی ہے، پیچھے جو ہے پھر کاندھا دیں گے اور اب بھی 10 قدم چلیں گے، تو اس سے یہ ٹوٹل 40 قدم چلنا ہو جائے گا انشاءاللہ سر، ٹھیک ہے، ماشاءاللہ۔ اچھا، اب میت کی تدفین کے بعد قبر پر پانی چھڑکنا یہ سنت مبارکہ ہے۔ تدفین کے بعد دعائے مغفرت کرنا یہ بھی سنت مبارکہ ہے۔ تدفین کے بعد قبر پر اذان دینا یہ بھی سنت مبارکہ ہے۔ قبر پر تر شاخ جو ہے وہ لگانا اور پھول جو ہیں وہ بھی اس پر چھڑکنا یہ بھی سنت مبارکہ ہے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس کا مفہوم ہے قبر کو وسیع اور عمدہ کھودنا چاہیے۔ اچھا، قبر پر پتھر کا نشان لگانا یہ بھی سنت مبارکہ ہے۔ قبر پر بیٹھنے سے منع فرمایا گیا کہ اس سے مسلمان کی توہین ہوتی ہے، ادب نہیں ہوتا۔ قبر پر پیر رکھ کر چلنے سے یہ بھی منع فرمایا ہے۔ اچھا، شعبان المعظم کی 15ویں شب جو ہے قبرستان جانا یہ سنت مبارکہ ہے۔ یا اللہ عز و جل ہم سب کو پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما، آمین۔ یہ ذرا جو عمومی اسلامی بھائی ہیں آپ سے بھی سوال کر لوں گا، ایسا نہ ہو ہم سمجھے اسی سے سوال کریں گے، آپ نے سنا کہ نہیں؟ میں بولتا اس لیے ہوں کہ آپ سب سنیں، ان کے لیے اشارے تھے، ٹھیک ہے جناب۔ اب میرا خصوصی اسلامی بھائیوں سے سوال ہے کہ مرد کے، سنیے گا، مرد کے کفن میں کتنے کپڑے ہوتے ہیں؟ مرد کے کفن میں کتنے کپڑے ہوتے ہیں بتائیں جی؟ مرد کے کفن میں 3 کپڑے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پہلا لفافہ ہو گیا، دوسرا ازار ہو گیا اور تیسرا قمیض۔ جناب جواب بالکل درست ہے، سبحان اللہ۔ چلیں ایک اور سوال بھی کر لیتے ہیں، ان کو تحفہ دیں گے انشاءاللہ، تحفہ۔ دوسرا کوشچن نمبر 2 ان سے کرتے ہیں۔ تدفین کے بعد قبر پر پانی چھڑکنا کیا ہے؟ سنت ہے جناب، یہ سنت ہے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی۔ جواب درست ہے، سبحان اللہ۔ چلے بھائی دونوں کو تحفہ دے دیں بھائی۔ چلیں آج تو قبر کی بات ہوئی ہے تو ہم نے اشاروں میں جو شعر بھی ہے وہ قبر کے حوالے سے، یہ بڑا پیارا شعر ہے، آپ سب کو بھی بڑا پسند ہوگا، مل کر پڑھیں گے۔ عطا کرنا جب وقت نزا آئے، دیدار عطا کرنا۔ چلیں جناب اب وقت ہوا ہے مدنی چل کے ناظرین کی کالز بھی لینی ہے، ناز شریف بھی سنیں گے، دونوں ٹیمیں آگے آ جائیں انشاءاللہ، اور اس کے بعد فکر مدینہ بھی کرنی ہے جی۔ جو اس کے ساتھ ہے عقل وہی فتین ہے، نور العلم نور العلم نور العلم۔ اب جناب چلتے ہیں پہلے فکر مدینہ کی طرف اور اس کے بعد انشاءاللہ ہم آگے بڑھیں گے انشاءاللہ۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ نمبر 1،
کہ آپ نے اچھی اچھی نیتیں کی. نمبر 2, 5 نمازیں تکبیر اولا کے ساتھ پہلی صف میں با جماعت ادا کی. نمبر 3, ہر نماز کے بعد آیت الکرسی، تسبیح فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ، سورۃ الاخلاص اور رات میں سورہ ملک پڑھی. نمبر 4, اذان و اقامت کا جواب دیا. نمبر 5, کچھ نہ کچھ شجر شریف کے اوراد و وظائف 313 بار درود شریف پڑھے. نمبر 6, مسلمانوں کو سلام کیا. نمبر 7, گھر میں اور باہر آپ اور جی سے گفتگو کی. نمبر 8, جائز بات کے ارادے پر انشاء اللہ عز و جل نعمت دیکھ کر ما شاء اللہ عز و جل مزاج پرسی پر الحمدللہ علی کل حال کہا. نمبر 9, سلام اور چھینک کا جواب دیا. نمبر 10, دعوت اسلامی کی اصطلاحات اور تلفظ کی درستی کی کوشش کی. نمبر 11, پردے میں پردہ کیے مٹی کے برتن میں بھوک سے کم کھانے کی کوشش کی. نمبر 12, 2 درس دیے یا سنے. نمبر 13, مدرسۃ المدینہ بالغان پڑھا یا پڑھایا. نمبر 14, مکتبۃ المدینہ کی 12 منٹ اصلاحی کتاب اور فیضان سنت کے 4 صفحات پڑھے. نمبر 15, فکر مدینہ کی. نمبر 16, صلاۃ التوبہ پڑھی. نمبر 17, چٹائی پر سوتے ہوئے سرہانے، آئینہ، سرما، کنگا، سوئی دھاگا، مسواک، تیل کی شیشی اور قینچی رکھی. نمبر 18, سنت قبلیہ اور نوافل بعدیہ ادا کیے. نمبر 19, تہجد، اشراق و چاش اور اوابین ادا کی. نمبر 20, تحیۃ الوضو اور تحیۃ المسجد ادا کی. نمبر 21, کنز الایمان شریف سے 3 آیات ترجمہ و تفسیر پڑھی یا سنی. نمبر 22, انفرادی کوشش سے 2 کو مدنی انعامات و مدنی قافلہ کی ترغیب دلائی. نمبر 23, 2 گھنٹے مدنی کاموں پہ صرف کیے. نمبر 24, اپنے نگران کی اطاعت کی. نمبر 25, چیزیں مانگ کر استعمال تو نہیں کی. نمبر 26, غلطی ہو جانے کی صورت میں براہ راست اصلاح کی. نمبر 27, پردے میں پردہ کیا، قبلے کی سمت رخ رکھا. نمبر 28, غصے کا علاج کیا، درگزر سے کام لیا. نمبر 29, ایسے فضول سوالات تو نہیں کیے جن سے مسلمان جھوٹ میں مبتلا ہوتے ہوں. نمبر 30, نامحرم رشتہ داروں سے شرعی پردہ کیا. نمبر 31, فلمیں، ڈرامے، گانے باجے سے بچے. نمبر 32, گھر میں مدنی ماحول بنانے کے لیے 19 مدنی پھولوں پر عمل رہا. نمبر 33, تہمت، گالی گلوچ سے بچے. نمبر 34, دوسروں کی بات تو نہیں کاٹی. نمبر 35, صدائے مدینہ لگائی. نمبر 36, راہ چلتے وقت دوران سفر اکثر نظریں نیچی رکھیں. نمبر 37, دوسروں کے گھروں کے اندر جھانکنے سے بچے. نمبر 38, جھوٹ، غیبت، چغلی، حسد، تکبر، وعدہ خلافی سے بچے. نمبر 39, دن کا اکثر حصہ باوضو رہے. نمبر 40, بات کرتے وقت چہرے پر نگاہ تو نہیں گاڑی. نمبر 41, وقت پر قرضہ ادا کیا. نمبر 42, مسلمانوں کے عیوب کی پردہ پوشی کی. نمبر 43, یکساں تعلقات رکھے. نمبر 44, نماز اور دعا میں خشوع و خضوع پیدا کیا. نمبر 45, عاجزی کے ایسے الفاظ تو نہیں بولے جن سے جھوٹ اور ریاکاری کا ارتکاب ہو. نمبر 46, زبان کو قفل مدینہ لگایا، اشارے سے اور لکھ کر گفتگو کی. نمبر 47, بیان، مدنی مذاکرہ، مدنی چینل دیکھا. نمبر 48, مذاق، مسخری، طنز، دل آزاری اور قہقہ سے بچے. نمبر 49, ضروری گفتگو بھی کم سے کم الفاظ میں نمٹانے کی کوشش کی. نمبر 50, مدنی حلیہ اپنایا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی وقت ہوا ہے مدنی چینل کے ناظرین اب نعت شریف سننے کا، پھر اس کے بعد انشاءاللہ آپ کی کالز بھی لیں گے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم. تو کو جامل کو جا تو کو جامل کو جا کجا، یہ فارسی کا لفظ ہے. یا رسول اللہ آپ کہاں اور من یعنی میں کہاں، میری اوقات کیا، آپ کہاں ہیں اور میں کہاں ہوں. پھر عاجزی کا اظہار ہے، پیارے آقا کی گویا شان بیان کی جا رہی ہے. اے رضا خود صاحب قرآن ہے، مدہ ہے حضور، تو تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی. تو کجا من کجا، تو کجا من کجا، بولو تو کجا من
دیدار بڑے آئے محبوب بڑے دیکھے پر جو دیکھے سب ان کے قدموں میں پڑے دیکھے تو کو جا من جا تو کو جا من کو جا بولو تو کو جا من جا تو جا من کو جا ڈر تھا کہ سیا کی سزا ڈر تھا کہ سیا کی سزا اب ہو گیا روز جزا اب ہو گیا روز جزا زور پر خورشید تھا کس زور پر کیا بڑھ کے چونکا تھا قمر کیا بڑھ کے چونکا تھا قمر بے پردہ جب وہ رخ ہوا بے پردہ جب وہ رخ ہوا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں بولو تو جا من تو جا تو جا من کو جا بولو تو جا من تو جا میرے آقا تو جا من کو جا ہے بلبل رنگی رسا ہے بلبل رنگی رسا ہے بلبل رنگی رسا یا طوطیے نغمہ سرا یا طوطیے نغمہ سرا ہے بلبل رنگی رسا یا طوطیے نغمہ سرا حق یہ کہ واصف ہے تیرا حق یہ کہ واصف ہے تیرا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں تو جا من کو جا تو جا من کو جا بولو تو جا من کو جا تو جا من کو جا آقا تو جا من کو جا تو جا من کو جا آقا تو جا من کو جا تو جا من کو جا جی میٹھے میٹھے
इस्लामी भाइयों, हाज़रीन, मदनी चैनल के नाज़रीन, आप देख रहे हैं एक बहुत प्यारी सी मदनी मुन्नी। जरा दिखाएं, जरा और करीब करके दिखाएं जरा, जैसे पहले दिखा रहे थे। पहले सब कहते हैं माशा अल्लाह। हाँ, देख रहे हैं इनको भैया, एक बहुत प्यारी सी मदनी मुन्नी है, बहुत अच्छा तैयार होकर आई है। हाथ में भी देखें इनके, अभी पता चलेगा ये हैं कौन आप लोगों को। ये देखें भाई, हाथ में भी बड़ी एक किट शिट करके एक अच्छे अंदाज से तैयार होकर आई है। हमारी प्यारी सी मदनी मुन्नी है। ये आपकी गोद में आई और मैं देखा आप किसी काम में मसरूफ थे अब्दुल भाई, लेकिन जब ये आई तो आपके चेहरा अभी तक खिल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह खुश हो रहे थे। और ये है कौन मदनी मुन्नी, नाम क्या है, जरा कुछ तारुफ पेश कीजिए। ये आज कौन सी शख्सियत आई है? हाँ, ये ज़हनी आजमाइश के पिछले फाइनल में पहली बार आई थी और जब बहुत छोटी थी हम, माशाल्लाह ये तकरीबन 1.5 साल की हो गई हैं। ये मेरी पोती हैं, मेरी ग्रैंड डॉटर हैं, मिशकात फातिमा। माशाल्लाह दुआ कीजिए अल्लाह इनको आलिमाए बाअमल बनाए और अपने वालिदैन की आंखों का नूर बनाए। चले भाई, अब जरा मुश्किल हो गया बिठाना, शायद अब थोड़ी देर में चली जाएंगी। थोड़ा सा होता है, चले जनाब, अब चले जाइए, खुद जाएंगी चले चलो भाई, माशाल्लाह माशाल्लाह। नहीं जाना। चले मदनी चल के नादरीन, आपकी कुछ कॉल सिलसिले में शामिल करते हैं और उसके बाद इंशाल्लाह फिर अच्छा रुकने शूरा आजी अजहर हमारे साथ लाइन पर है। चले पहले उनसे इंशाल्लाह कुछ मदनी फूल लेते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी अजहर भाई कैसे हैं आप, ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अला कुल्ली हाल। अच्छा माशाल्लाह। जी अजहर भाई क्या फरमाएंगे आज? माशाल्लाह हमारे सिलसिले में एक तो आपको मरहबा कहते हैं, ज़हनी आजमाइश में आप करम फरमाया आपने। इल्म दीन हम सीखते हैं, अगर आज हम आपसे वो मदनी फूल लें कि अगर इल्म दीन कोई नहीं सीखता तो क्या उसको कोई नुकसान भी होता है? जी यकीनन अल्लाह तबारक व तआला जल्ला जलालुहू ने कुरान पाक में इल्म के फजाइल भी बयान किए हैं। और जैसे फरमाया हल यस्तविल लज़ीना यअलमून वल्लज़ीना ला यअलमून, क्या जानने वाले और ना जानने वाले बराबर हो सकते हैं? और जहाँ इल्म के फजाइल बहुत ज्यादा हैं, वहीं इल्म हासिल ना करने के यानी जहालत के नुकसानात बहुत ज्यादा हैं। मसलन इसे इल्म हासिल ना करना जो है, इसको बीमारी से तशबीह दी गई है और इसका इलाज ये बयान किया गया कि अहले इल्म से पूछ ले। अब इल्म हासिल ना करने की वजह से ही बाज़ औक़ात अकायद के मामलात में बहुत बड़ी खताएं हो रही होती हैं। अल्लाह तबारक व तआला की जात के बारे में अकीदा क्या रखना है, अंबिया किराम के बारे में अकीदा क्या रखना है, फरिश्तों के बारे में, किताबों के बारे में, आखिरत के बारे में, विलायत के बारे में इल्म हासिल नहीं होगा तो अकीदा कैसे बनेगा, क्या अकीदा होगा, क्या अकायद होने चाहिए। फिर कुफरियात के बारे में कई लोग बहुत ज्यादा बेबाकी आजकल तो देखी जा रही है कि कुफरिया कलिमात बड़ी बेबाकी के साथ बोल रहे होते हैं। अल्लाह अकबर। अब ये भी इल्म ना होने की वजह से बाज़ औक़ात अल्लाह तबारक व तआला की जात के बारे में कुछ शिकवा करना, कुछ लतीफे ऐसे बोल जाना, फरिश्तों के बारे में, आखिरत के बारे में, जन्नत के बारे में, दोज़ख के बारे में, ये इल्म ही की कमी की बिना पर, फिर अब इल्म हासिल ना करने पर जो मसाइल जैसे नमाज है, वुजू के बारे में, गुस्ल के बारे में पता ही नहीं है, बंदा अपनी तरफ से नमाज अदा कर रहा है लेकिन उसके रुकू सुजूद दुरुस्त नहीं है, दुरुस्त मखारिज से कुरान पढ़ने का इल्म हासिल नहीं किया, अब नमाज की शराइत फराइज वाजिबात का इल्म ही हासिल नहीं किया, अपनी तरफ से सारी 40 साल से नमाज पढ़ रहा लेकिन उसका टखना ही सूखा रहता है, वुजू ही नहीं सही कर रहा, बहुत होते हुए उसका वो शर्त ही पूरी नहीं हो रही। बड़ी अहम बात कर रहे हैं आप अजहर भाई, यानी इसका मतलब ये हुआ कि आमाल बहुत सारे लोग कर रहे हैं लेकिन बगैर इल्म के अमल भी बाज़ औक़ात गुनाह में मुब्तला हो जाते हैं और कबूल भी नहीं होता, बल्कि बाज़ औक़ात तो वो अमल भी गुनाह बन जाता है। क्या फरमाएंगे? जी बिल्कुल, आपने ही हमें बताया था कि इल्म ना होने की वजह से एक साल एक शख्स के बारे में किसी दूसरे मुल्क से आने वाले को आपने याद करता जिक्र किया था कि वो हज के मौजू पर कि जब कुर्बानी करते हैं हलक करवाने के बाद, अब अभी तवाफ़ ज़ियारत बाकी है लेकिन उन्होंने ऐसी बड़ी गलती की कि जैसे मतलब आप समझ सकते हैं कि हज करने आए और तवाफ़ ज़ियारत से पहले कुछ मामलात ऐसे हैं जो जिनकी अभी इजाजत नहीं है, लेकिन अब इल्म ना होने की वजह से बजाय ऐसे इसके कि वो हज करते, हज करके वो सवाब कमाते,
بعض لوگ اس میں ایسے جرائم کر رہے ہوتے ہیں، اب وہ اپنی طرف سے سمجھ رہے ہیں کہ ہم تو صحیح کر رہے ہیں، اب اظہر بھائی علم ہی نہیں ہے. اب آپ ہی کی عمرہ بات کو کرنے گئے، کنٹینیو حج کریں نا. کرنے گئے، ان کے مناسک ادا کرنے میں ایسی ایسی کئی جان بوجھ کر غلطیاں کر رہے ہوتے ہیں، اور سمجھانے پر بھی کئی لوگ کیا وہ آگے سے اڑ جاتے ہیں. صحیح فرما رہے ہیں آپ. یہ علم دین سے دوری بعض اوقات بڑے بڑے یعنی مشقت میں کیے ہوئے کام بھی ختم ہو جاتے ہیں. اب حج پر جائیں اور وضو کرنا ہی نہیں آتا. مجھے اچھی طرح یاد ہے ایک بار ہمارے ایک اسلامی بھائی نے حرم شریف کے اندر، مدنی چل کے ناظرین ذرا غور سے سنیے گا، یہ علم کے بغیر عمل جو ہے بعض اوقات کیسا پھنسا دیتا ہے. ایک ہمارے اسلامی بھائی نے حرم پاک میں کچھ اسلامی بھائیوں کو غسل کے فرائض بتائے، تو ایک شخص زارو کتار رونے لگا، کہتا ہے میری اتنی عمر ہو گئی میں نے آج تک اس طریقے سے غسل ادا ہی نہیں کیا ہے. ہمارے اسلامی بھائی نے اس کا ہاتھ پکڑا اور اسے حرم شریف سے باہر لے آئے، کیونکہ اگر کوئی شخص بے غسلہ ہے اور وہ مسجد کے اندر ہے تو اس کا مسجد میں جانا حرام، اور مکے میں ایک نیکی 1,00,000 نیکی کے برابر ہے، تو ایک گناہ بھی 1,00,000 گناہ کے برابر ہے. تو اب حرم پاک کی اندر جا کر طواف بھی کر رہا ہے، وہ سمجھ رہا ہے میں نیکیاں کما رہا ہوں، اس کا ہر قدم حرام ہے، کیونکہ وہ صحیح طریقے سے اگر پاک نہیں ہے، وہ بے غسلہ ہے، اس پر غسل ضروری ہے. تو یہ وہ علم سے دوری ہے جو ہمیں بعض اوقات بڑے بڑے گناہوں میں مبتلا کر دیتی ہے. اظہر بھائی کیا فرمائیں گے، علم دین سیکھنے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ علم دین کے اصول کے جو ہمارے بزرگوں نے طریقے بیان کیے ہیں، سیدی اعلیٰ حضرت نے بیان کیے ہیں، اب انہی کے فیض سے امیر اہل سنت نے اس کے طریقے جو بیان کیے، ہمارے علماء نے کتابوں کے ذریعے، علماء کی صحبت کے ذریعے، آج کے دور میں ہمارے پاس ایک بہترین ذریعہ الیکٹرانک مبلغ کی صورت میں مدنی چینل بھی موجود ہے، میں دارالفتہ اہل سنت کے سلسلے ہیں، مدنی مذاکرے ہیں، اور مختلف سلسلوں کے ذریعے پھر اپنا یہ ذہنی آزمائش کو دیکھیں تو یہ مکمل ایک علم دین ہی کو پہنچانے کا ذریعہ ہے. الحمدللہ ایک خوبصورت انداز ہے، ایک خوبصورت طریقہ ہے. کیا بڑے کیا چھوٹے، کیا بڑی عمر کے کیا چھوٹی عمر کے، سب دلچسپی کے ساتھ. اور یہاں مل کیا رہا ہے؟ علم دین مل رہا ہے، علم کا شوق اور ذوق مل رہا ہے. پھر مدنی قافلے ہیں دعوت اسلامی کے، ان میں سفر کیے جائے، ہفتہ وار اجتماع ہیں، پھر بعد فجر مدنی حلقہ ہے، پھر اسلامی بہنوں کے لیے ان کے مدنی کام ہیں، پھر مکتبۃ المدینہ کی کتابیں ہیں. المدینہ العلمیہ نے اتنے موضوعات پر الحمدللہ ہمارے لیے علم کے جو ہے وہ مواد جمع کر دیے ہیں. ویب سائٹ ہے www.dawatislami.net. اس کے ذریعے کتابوں کا جو سمجھے کہ کس موضوع پر ہمیں چاہیے، ہمیں وہ کتابیں مہیا کی جا رہی ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. بہت بہت شکریہ ماشاءاللہ. بدری چل کے ناظرین آپ نے کچھ جھلکیاں سنی ہیں، ورنہ اظہر بھائی کا بیان آپ سمجھ سکتے ہیں کہ ابھی مزید ماشاءاللہ یہ کئی گھنٹے بول سکتے ہیں. اللہ ان کو اور ان کے زور بیان میں برکت عطا فرمائے. مگر یہ جھلک ہے کہ علم دین کے بغیر بعض اوقات عمل جو ہے وہ بالکل ختم ہو جاتا ہے، گناہ میں مبتلا ہو جاتا ہے. تو ہمیں علم سیکھنا کتنا ضروری ہے، اور بہت ساری بیسکس معلومات ہیں جو ہمیں نہیں پتہ. آئیے نیت کریں انشاءاللہ علم دین ضرور حاصل کریں گے. اظہر بھائی بہت شکریہ. اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ کو خوش رکھے، درازی عمر بالخیر عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ. جی مدری چل کے ناظرین اب وقت ہوا ہے آپ کی کچھ کالز بھی لیں گے. نیچے بھی ہمارے سلائڈ پہ موجود ہیں، آپ کو انشاءاللہ نیچے سے بھی کچھ سوالات لینے ہیں. تیار ہیں نیچے شفیق بھائی؟ جی اور آج یہاں پر کافی اسلامی بھائی موجود ہیں انشاءاللہ. تو چلے نیچے بھی انشاءاللہ آپ سے سوال لیتے ہیں اور آپ کو کچھ درست کرنے کا بھی دیتے ہیں، مگر پہلے مدنی چل کے ناظرین کی کچھ کالز انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے عبدالحبیب انکل، میں زوبیہ اتاریہ باب المدینہ کراچی سے بات کر رہی ہوں. آپ پر ماشاء اللہ بلیک اور وائٹ کلر کا امامہ بہت ہی پیارا لگتا ہے، اور گرین تو مدینہ مدینہ ہے. آپ سے میری ایک عرض ہے کہ آپ بڑے اسلامی بھائیوں کا تو ذہنی آزمائش کرتے ہیں، لیکن اگر بچوں کا بھی ذہنی آزمائش ہو تو دل بھی مدینہ مدینہ ہو جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بچے کیا کہتے ہونا چاہیے؟ جو بالکل ہمیں مدنی منوں کا ایک ایسا ہوسٹ مل جائے تو انشاءاللہ ضرور ذہنی آزمائش ہوگا. میں تو البتہ نہیں کر سکتا، اور میں تو بڑوں کے لیے بھی کوئی تلاش کر رہا ہوں کہ کوئی مل جائے ایسا اسلامی بھائی. شروعات تو آپ نے مدنی منوں سے ہی کی تھی. مدنی منوں سے ہی کی تھی. اللہ نے چاہا تو مدنی منوں کا بھی ذہنی آزمائش ہونا چاہیے، کوئی اور نام سے ہو، ذہنی آزمائش کے نام سے ہو، مگر مدنی منوں کا شوق علم دین کا اور بڑھے گا انشاءاللہ. جی اگلی کال دیجیے گا. پیارے عبدالحبیب انکل، میرا نام محمد ملاد رضا اتاری ہے، میں خلیج ملک سے بات کر رہا ہوں. پیارے عبدالحبیب انکل، جب آپ اشاروں کی زبان سکھاتے ہیں تو مجھے
مجھے اچھا لگتا ہے، اور جب آپ اشاروں میں بیان کرتے ہیں تو مجھے بہت اچھا لگتا ہے۔ مجھے آپ کا ایک اشاروں کی زبان جو آپ سکھاتے ہیں وہ مجھے یاد ہو گیا ہے، میں آپ کو بتاتا ہوں۔ غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی انشاءاللہ عز و جل۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ چلیں جناب، عرب امارات میں بھی اسلامی بھائی سیکھ رہے ہیں اشاروں کی زبان، اور کال شامل کرتے ہیں۔ میں چشتیہ میں بریڈ کیبل نیٹ ورک چلا رہا ہوں، مدنی چینل ماشاءاللہ بہت اچھا چینل ہے۔ میں اپنے چینل کیبل نیٹ ورک پہ باقاعدگی سے اس کو چلا رہا ہوں، اور یہ اس وقت معاشرے کی اصلاح میں بہت اہم رول ادا کر رہا ہے۔ لوگ بھی اس کو بہت پسند کر رہے ہیں۔ امیر اہل سنت کا مدنی مذاکرہ جو ہے وہ علم دین کا خزانہ لٹا رہا ہے، اور عبدالحبیب صاحب کا جو ہے ذہنی آزمائش کا پروگرام ہے وہ مقبولیت میں صف اول پہ جا رہا ہے۔ بہت شکریہ آپ کی حوصلہ افزائی کا، بہت شکریہ۔ ہمارے کیبل آپریٹر جو ہیں ہمارا مدنی چینل ٹاپ پہ ہی چلایا کرے، تاکہ جو لوگ ناظرین آپ کا ٹی وی آن کرے تو پہلے دوسرے نمبر پہ ہوگا، تو انشاءاللہ زیادہ سے زیادہ یوں سمجھیے کہ علم دین یہ پھیلے گا۔ اگلی کال دیجیے گا۔ محمد سائم رضا اتاری مبارک پور ہند۔ پیارے پیارے عبدالحبیب بھائی، سلسلہ ذہنی آزمائش تو بہت تیزی کے ساتھ اپنی منزلیں طے کر رہا ہے، اور اس سلسلے کا ایک بہت ہی یونیک سیگمنٹ ہے۔ ایک بات توجہ کے ساتھ، اور پیارے پیارے عابد انکل سے میرا یہ سوال ہے کہ سلسلہ تو ہفتے میں 3 دن ہوتا ہے، مگر آپ تو صرف ایک ہی دن نظر آتے ہیں، بتائیں بھائی ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ایسا کیوں ہوتا ہے؟ ہم نے کچھ تقسیم کاری کی ہوئی ہے کہ یوسف سلیم بھائی 2 دن آتے ہیں اور عابد باپو 1 دن آتے ہیں۔ ویسے بات آپ کی ٹھیک ہے، یہ دونوں ہی تینوں دن آ جائیں تو کیا بات ہے مدینے کی، نور اللہ نور ہو جائے گا۔ اچھا اگلی کال دیجیے گا۔ عبدالحبیب بھائی، آپ کا سلسلہ تو بہت ہی اچھا ہے، میں ملاد رضا تاری بول رہا ہوں۔ بہت شکریہ آپ کی کال کا۔ چل کے ناظرین چلتے ہیں نیچے کے ہمارے آڈینس کے پاس۔ جی شفیق بھائی کچھ فرما رہے تھے آپ۔ وکیل احمد بھائی یہ کہتے ہیں ماشاءاللہ عز و جل، سلسلہ ذہنی آزمائش کی تو کیا ہی شان ہے۔ عبدالغنی بھائی ہند سے کہتے ہیں کہ ہماری خواہش ہے کہ سلسلہ ذہنی آزمائش جیسے مزید سلسلے آنے چاہیے، اللہ عز و جل خوب برکتیں عطا فرمائے۔ محمد اسماعیل بھائی کہتے ہیں کہ سلسلہ ذہنی آزمائش بہت خوب ہے، علم نور اور قرآنی معلومات بہت پیارا سیگمنٹ ہے۔ عبدالحبیب بھائی دل کرتا ہے کہ سارے سیگمنٹ آپ ہی کریں اور آپ سے ہی جواب لیا جائے۔ کیا بات ہے، چلیں انعام بھی پھر مجھے مل جائے گا۔ چلیں اب تاثرات بھی ہو گئے، آپ 3-4 اسلائڈ سلیکٹ کریں تاکہ ہم آپ سے کچھ درست کرواتے ہیں۔ جی انشاءاللہ عز و جل۔ جی سلیکٹ ہو گئے اسلام بھائی، آپ نے کر لیے؟ جی اسلام میں موجود ہیں۔ ٹھیک ہے جناب، دکھائیے اسکرین پر، ان اسلامی بھائیوں کو بھی دکھائیے، وہ اسلام میں بھی تیار ہو جائیں جنہوں نے جواب دینا ہے۔ جو جواب دینا چاہیں وہ لبیک کہیں گے، ٹھیک ہے؟ دکھائیے جناب اسکرین، دکھائیے اسکرین پر، دکھائیے کیا درست کرنا ہے انہوں نے۔ نئے جواب اس دفعہ، نئے سوال ہے، نئے جی دیکھیں کون پہنچتا ہے۔ باپو آپ بھی غور کر سکتے ہیں ویسے۔ جی یہاں پر پہنچ چکے ہیں۔ جی چلیں دیکھیں پہنچے ہیں یا مدنی قافلے میں پہنچتے ہیں۔ جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اکمل اتاری مسافر 12 ماہ مدنی قافلہ، پہلے ہی مدنی قافلے میں پہنچے ہوئے ہیں۔ جی یہ اس کا درست جو ہے وہ ترتیب کے ساتھ یہ عثمان غنی۔ واہ بھائی واہ، لگتا ہے صحیح جواب دے دیا انہوں نے۔ عثمان غنی جواب درست دے دیا ہے، سبحان اللہ۔ ان کو انشاءاللہ عز و جل ابھی رکن شورا نے بھی بات کی، بڑی پیاری کتاب فلاں کو ٹھگتا ہے کہنا کیسا، یا تجدید ایمان کا کیا طریقہ ہے، یہ سب اس کتاب میں موجود ہے۔ نیچے تحفہ دے دیجئے۔ اچھا یہاں اسلامی بھائی ٹیمیں اپنی جگہ تشریف رکھیں گے، یہاں اسلامی بھائیوں کے درمیان بھی میں نے درست کیجئے کرنا ہے۔ ٹوکن کے ذریعے آپ کو بلاتے ہیں اور اس کے بعد دیکھتے ہیں کس کی باری آتی ہے۔ ایک مدنی منع کو بلائیں گے اور 3 بڑے اسلامی بھائیوں کو بلائیں گے۔ 1 2 اور 3 ٹوکن آ گئے، اپنے اپنے ٹوکن نکال لیجئے ذرا۔ 3810 3810 موجود ہیں؟ 3 8 1 اور 0 کوئی نہیں ہے۔ دوسرا ہے 3934
अच्छा माशाल्लाह, खुसूसी इस्लामी भाई हैं। अल्लाह अकबर, इनको तो जवाब देना भी मुश्किल हो जाएगा। 3, अब तीसरा नंबर है 3801। 3801 आ जाए भाई, आ जाए माशाल्लाह। एक और निकाल लेते हैं। 3914। 3914। अल्लाह अकबर, लगता है कुछ हैं यहाँ पर, मौजूद हैं? आ जाए, आ जाए। मदनी मुन्नों के लिए है भाई, आप भी आ गई बगैर टोकन के। चले भाई। 3758। मदनी मुन्ना कोई मौजूद है? आ जाए भाई, 3758 आ जाए। चले भाई, दिखाइए स्क्रीन पर क्या दुरुस्त करना है, गौर से देखेंगे आप। आ जाए भाई, आप भी आ जाएं। बहुत मुश्किल है भाई ये तो इनके लिए, बच्चों के लिए। चले आप भी इधर आ जाओ, इधर आ जाओ जी। पहुंच रहे हैं भाई, लफ्ज क्या है ये? आ जाए, आ जाए, आ जाए। समझ आ रहा है आपको क्या है ये? कान में बताएं मेरे, अगर समझ आ गया तो। ये सिर्फ ऐसे ही हाथ उठा लिया था। ये यहाँ आने वाले तो नहीं बता पा रहे। चले बापू माइक लेके जाएं जरा। चले जनाब, जिनको बुलाया वो नहीं बता पा रहे, माइक लेके आवाम में जाएं जरा। दोबारा दिखाएं स्क्रीन पर, दोबारा दिखाएं। सिर्फ हाथ उठाना है, जिसकी आवाज आएगी उसके पास माइक नहीं आएगा। चले, आवाज आएगी, माइक नहीं आएगा। दानिश भाई। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मिजाब रहमत। मिजाब रहमत, मिजाब रहमत, जवाब दुरुस्त दे दिया है। चले जनाब, बाकी स्लैब में तशरीफ रखेंगे और सक्खर वाले जो तशरीफ लाए हैं उनको तोहफा दे दें। अब चलेंगे स्कोर बोर्ड की जानिब और देखते हैं स्कोर बोर्ड हमें क्या बता रहा है। अल्लाह अकबर, मुकाबला बराबर हो गया है। 38-38 दोनों तरफ के नंबर हैं। दोनों टीमें खड़े हो जाएंगे, अपनी अपनी जगह पर जाएंगे, क्योंकि हम सेगमेंट शुरू करेंगे जिसका नाम है सफर है मगर अकेले। जी जनाब, सफर है मगर अकेले में 12 नंबर हैं, टोटल 12 नंबर हैं। सबसे एक एक सवाल होगा और हर इस्लामी भाई को अकेले जवाब देना है, किसी से मशवरा करने की गुंजाइश नहीं है। बारी है बाबुल मदीना कराची वालों की, नंबर है बराबर, मुकाबला किसी भी तरफ जा सकता है। बदरी चल के नाजरीन, पहला सवाल बाबुल मदीना वालों से, नंबर पसंद करेंगे? जी, 4 नंबर। 4 नंबर। आका अलैहिस्सलाम किस दिन रोजा रखकर अपना यौमे विलादत मनाते थे? पीर शरीफ। आपने कहा पीर शरीफ, जवाब दुरुस्त दे दिया है। हाय हाय, आला हज़रत का मुझे एक बात मैं नोट कर रहा हूँ, जैसे जोश में आप कहते हैं ना जवाब दुरुस्त हो चुका है, ऐसे जोश में ना सुभान अल्लाह की आवाज नहीं आती। कैसे कहेंगे आप सब मिलके? ये हुई ना बात, एक अकेला बंदा आपसे आगे, यार ऐसा तो नहीं होना चाहिए। आला हज़रत का मुझे शेर याद आ गया, प्यारे आका पीर वाले दिन पैदा हुए ना। शेर बड़ा मुश्किल है, अल्लाह करे हमारे आसिफ भाई पढ़ दें, अगर यही पढ़ दें तो क्या बात है। जुम्मा-ए मक्का था ईद अहले इबादत के लिए, मुजरिमों आओ यहाँ ईद-ए दो शंबा देखो। जुम्मा-ए मक्का था ईद अहले इबादत के लिए, मुजरिमों आओ यहाँ ईद दो शंबा देखो। जनाब, अब बारी है फारूक नगर वालों की, नंबर पसंद करेंगे? नंबर 6। नंबर 6। आला हज़रत इमाम अहले सुन्नत की नात का शेर सुनाएं जो वाव से शुरू होता है। सब खामोश रहेंगे।
नात का शेर। वल्लाह वो सुन लेंगे, वल्लाह वो सुन लेंगे, फरियाद को पहुँचेंगे, कोई इतना भी तो हो जो आह करे दिल से। वल्लाह वो सुन लेंगे, फरियाद को पहुंचेंगे, इतना भी तो हो कोई जो आह करे दिल से। जवाब इनका दुरुस्त है। और एक और शेर भी बड़ा मशहूर है, वाह क्या जूदो करम है शहे बतहा तेरा, नहीं सुनता ही नहीं मांगने वाला तेरा। बाबुल मदीना वालों की बारी है, नंबर पसंद करेंगे। नंबर 5। नंबर 5। वो कौन सी सब्जी है जिसको घर में रखने से जिन्नात डरते हैं? लीमू। आपने कहा लीमू, लेमन। जवाब दुरुस्त दे दिया है। जिन्नात से बचने का शानदार और आसान नुस्खा है, लीमू घर में रखा करें। फारूक नगर वालों की बारी है, नंबर पसंद करें। 9 नंबर। हजरत बहाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाहि तआला अलैह का मज़ार किस शहर में है? मुल्तान में। मुल्तान में। जवाब दुरुस्त दे दिया है। अब बारी है बाबुल मदीना वालों की, नंबर पसंद करेंगे जनाब। 11। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सैफुल्लाह का खिताब किन को दिया था? हजरत खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह। हजरत खालिद बिन वलीद रदी अल्लाह तआला अन्हु। जवाब दुरुस्त दे दिया है जनाब। अब फारूक नगर वालों की बारी है, नंबर बराबर बराबर जा रहे हैं। नंबर 1। नंबर 1। शबे महराज नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जहां अंबिया की इमामत फरमाई थी, वो मस्जिद कहां वाक़े है? फलस्तीन में। मस्जिद का नाम? मस्जिद अक्सा बैतुल मुकद्दस फलस्तीन। जवाब दुरुस्त दे दिया है। फिर नंबर बराबर हो गए। एक बार फिर बाबुल मदीना वालों की बारी है जी। 10 नंबर। 10 नंबर। वो कौन से नबी अलैहिस्सलाम हैं जिनको ख्वाब में चांद और सूरज ने सजदा किया? वो कौन से नबी अलैहिस्सलाम हैं? यूसुफ अलैहिस्सलाम। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। जवाब दुरुस्त दे दिया है। लाड़काना वालों की बारी है, नंबर 8। नंबर 8। बताइए 8 नंबर के पीछे कौन सा सवाल है? सूरह इखलास में कितनी आयतें हैं? पाँच। आपने कहा 5 और उसमें 4 आयतें हैं। आपसे गलती हो गई है। बाज़ औक़ात सामने के जवाब में, आसान जवाब में भी गलती हो जाती है। अब बारी है बाबुल मदीना वालों की, नंबर पसंद करेंगे। नंबर 2। नंबर 2। तयम्मुम के कितने फराइज हैं? तयम्मुम के 3 फराइज हैं। तयम्मुम के 3 फराइज हैं। जवाब दुरुस्त दे दिया है। फारूक नगर वालों की बारी है, नंबर पसंद करेंगे जनाब। 7। बहारे शरीयत किस बुजुर्ग की तसनीफ है? मुफ्ती अमजद अली आज़मी। सदरुल शरिया मुफ्ती अमजद अली आज़मी। जवाब दुरुस्त दे दिया है। एक बार फिर बारी है जनाब बाबुल मदीना वालों की, नंबर पसंद करेंगे। नंबर 12। नंबर 12। वो कौन से सहाबी हैं जिनका लक़ब अतीक है? हज़रत सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह। खलीफा अव्वल आशिक अकबर सैयदना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु। जवाब दुरुस्त दे दिया है। आखिरी सवाल लाड़काना वालों से, फारूक नगर वालों से। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मशहूर कुन्नियत क्या है? अबुल कासिम। अबुल कासिम। जवाब ये भी दुरुस्त दे दिया है। सफर है मगर अकेले राउंड खत्म हुआ। दोनों टीमें अपनी जगह तशरीफ रखें। एक बार फिर स्कोर बोर्ड देखना है और अब मुकाबले में थोड़ा सा ट्विस्ट आया है। कुछ नंबर से बाबुल मदीना वाले आगे हैं और आखिरी सेगमेंट, आखिरी राउंड ये फैसला करेगा कि कौन सी टीम जो है वो आगे जाएगी। आइए मिलकर कुछ दुरूद पाक पढ़ लेते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। माशाअल्लाह 50 नंबर हैं बाबुल मदीना वालों के, 48 नंबर हैं फारूक नगर लाड़काना वालों के। आखिरी सेगमेंट ये फैसला करेगा कि कौन सी टीम आगे जा रही है। आइए जनाब अब चलते हैं आखिरी सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है दुरुस्त कीजिए।
العلم نور العلم نور. جناب درست کیجئے، سیگمنٹ شروع کریں گے. پہلے بیل بجائیں گے باب المدینہ والے. جی ایک لفظ دکھایا جائے گا، جو پہلے بیل بجائیں گے ان کو صحیح جواب دینا ہوگا. صحیح جواب دینے پر 2 نمبر، غلط جواب دینے پر 2 نمبر کاٹ لیے جائیں گے. آپ نے بیل بجائی، وہ نمبر اسکرین سے لفظ غائب ہو جائے گا، تو غور کر کے بیل بجائیے گا، کہیں غلطی نہ ہو جائے. ایک غلطی 2 نمبر واپس لے لے گی. آئیے دیکھتے ہیں پہلا لفظ وہ کیا ہے جو درست کر رہا ہے. غور کر رہے ہیں، جلدی نہیں کر رہے ہیں، سوچ رہے ہیں. جوش ضرور چاہیے مگر ہوش کے ساتھ. بیل بجائی ہے باب المدینہ والوں نے. غلط جواب یاد رہے مقابلہ برابر کر دے گا، اور صحیح جواب انہیں 2 نمبر سے آگے لے جائے گا. چلیں. مؤمنون. ان کا کہنا ہے مؤمنون. کیا یہ لفظ مؤمنون ہے؟ جواب درست دے دیا ہے. باب المدینہ والوں نے 2 نمبر حاصل کر لیے ہیں. اب جناب چلیں گے اگلے لفظ کی طرف اور دیکھنا ہے وہ کیا لفظ ہے. گمان پہنچ جس محل پھر بیل بجائیے باب المدینہ والوں نے. عنکبوت. یہ عنکبوت بکری کو کہا جاتا ہے. کیا ان کی مراد یہی ہے جو لکھا ہے وہ صحیح ہے کہ نہیں؟ عنکبوت جواب درست دے دیا. قرآن پاک کی 2 بڑی پیاری سورتوں کے نام تھے جو باب المدینہ والوں نے بوجھ لیے ہیں. اب چلتے ہیں اگلے سوال کی طرف. وہ سوال ہمیں کیا بتا رہا ہے؟ اب بیل بجائی ہے لاڑکانہ والوں نے. زعفران. آپ نے کہا زعفران. کیا یہ زعفران ہے؟ یہ زعفرانی ہے. یہ غلطی ہو گئی ہے جناب، کیونکہ ایک ایک لفظ کاؤنٹ کرنا ضروری ہوتا ہے. 2 نمبر مائنس کر لیے جائیں گے لاڑکانہ والوں کے. جی حاضرین، مدنی چینل کے ناظرین، اب ہونے جا رہی ہے مدنی کسوٹی. 2 ٹیموں کے درمیان نہیں بلکہ ہمارے رکن شورا حاجی عبدالحبیب سے. جی اجازت ہے؟ لبیک. میں حاضر ہوں. اشاروں میں لبیک کیسے کہتے ہیں؟ جی ہاں، بڑا آسان ہے یہ. آج لبیک یہ اشارہ. لبیک یہ نگران شورا کا سلسلہ بھی ہم نے لبیک اللہم لبیک، ہم نے الحمدللہ سلسلہ چونکہ ریکارڈ کرنا شروع کر دیا ہے تو پوری لبیک بھی ہم نے جو اشاروں میں ریکارڈ کی ہے. اور انشاءاللہ عز و جل آئندہ سلسلوں میں جو مدنی کسوٹی ہوگی اس میں ہم تبدیلی بھی لا رہے ہیں انشاءاللہ. اللہ اکبر. اچھا جناب، ترقی ہو رہی ہے ماشاءاللہ اس سیگمنٹ میں بھی. لیکن آج ہم کیا دکھا رہے ہیں ذرا ملاحظہ کیجئے. دیکھیے بھائی غور سے. آپ ایسا کریں نا، اگلی بار گوت کی تصویر لے آئیے گا. اگلی دفعہ چینجنگ انشاءاللہ. جھولے کے اندر ہی لے آئیے گا. اس میں یہ تو خود بھی نہیں پہچانتے ہوں گے اپنے آپ کو جو آپ مجھ سے پوچھ رہے ہیں. نہیں یہ پہچانتے ہیں. نہیں ایسی بات نہیں ہے. ایسا نہ کریں نا آپ، مطلب کوئی ایسا تو لائیں کہ بچپن. اچھا غور سے دیکھیں نا، دیکھیں تو کتنے پیارے لگ رہے ہیں. بہت پیارے، سبحان اللہ ماشاءاللہ. پہنچنے کے لیے تو کچھ بندہ چہرہ تو ملے نا. چہرہ بھی لگا ہوا ہے اس میں، 2 کان بھی لگے ہیں، آنکھیں بھی لگی ہیں. چہرہ ہے اس میں عبداللہ بھائی. چلے کیا یہ ہمارے آج کل رکن شورا ہیں؟ یہ آج کل رکن شورا، آج کل رکن شورا نہیں، رکن شورا نہیں ہے. جی اچھا، دارالفتہ سے ان کا تعلق ہے؟ دارالفتہ کس کا تعلق نہیں ہے؟ جاتے ہیں دارالفتہ بھی جاتے ہیں. دارالفتہ کے کسی سلسلے سے تعلق؟ اچھا، دارالفتہ کے کسی سلسلے سے تعلق نہیں ہے. نہیں ہے. یہ بطور نعت خواہ مشہور ہیں. یہ پتہ نہیں کیا کیا مشہور ہے. وجہ شہرت نعت خواہ نہیں ہے. نہیں ہے. ذرا دکھائیں بھائی، بڑا کر کے دکھائیں بھائی. بڑا کر کے تو دکھا دیں گے نا آپ کو. تصویر بڑی ہو سکتی ہے، تصویر بڑی کرتے ہیں. اچھا 3 سوال ہو گئے. جی مدنی چینل کا کوئی سلسلہ کرتے ہیں؟ جی مدنی چینل کا سلسلہ کرتے ہیں کوئی؟ جی ہاں، یہ مدنی چینل کا سلسلہ کرتے ہیں. ہاں جی، لگ رہا ہے کچھ. یہ کیا مدنی بھی ہیں؟
मदनी कायदा पढ़ा हुआ है इसलिए मदनी वो जो जामियतुल मदीना वाले मदनी है वो नहीं। अच्छा, क्या ये सैयद साहब हैं? सैयद साहब, नाम नाम, तो फिर ये हमारे आबिद बापू ही हैं। चले देखते नाम ये आबिद बापू कौन है। चले भाई दिखाएं, दूसरी तस्वीर दिखाएं। अब्दुल भाई का जवाब दुरुस्त है। जवाब दुरुस्त दे दिया है, जवाब दुरुस्त है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। अल्लाह करीम हमारे आबिद बापू को और बरकतें अता फरमाए और इसी तरह मुस्कुराता रखे, ये खुद भी मुस्कुराते रहें और हमें भी मुस्कुराता रखें अच्छी अच्छी नीयतों के साथ। आखिरी वो लफ्ज जो दुरुस्त करना है, बताइए। अल्लाह, बैल बजाई है पहले फारूक नगर वालों ने। फैजान सुन्नत। बताइए क्या ये जवाब दुरुस्त है? फैजान सुन्नत है या नहीं? फैजान सुन्नत जवाब दुरुस्त दे दिया है। बड़ा जबरदस्त मुकाबला जा रहा था मगर बाबुल मदीना वाले आगे निकल गए। लाड़काना वालों, फारूक नगर वालों ने शानदार मुकाबला किया, लेकिन इसी का नाम ज़हनी आजमाइश है। कोई एक टीम आगे जा सकती है। दोनों टीमों से गुजारिश है आगे तशरीफ लाएं। मदनी चैनल के नाजरीन की राय देखते हैं। आज पोलिंग के अंदर, राय के अंदर क्या राय थी कि कौन सी टीम आगे जाएगी? जी 73% ये वोट थे, ये राय थी कि बाबुल मदीना वाले आगे जाएंगे। 27% कह रहे थे कि लाड़काना वाले और जनाब फारूक नगर वाले पीछे रह गए हैं। और आइए इनको मुबारक तोहफे देते हैं। मदरी सूट भी है, तबरुकात भी है। आपकी आमद का बहुत शुक्रिया, आप हमारे सिलसिले में तशरीफ लाए, रौनक बख्शी। अल्लाह आपको मजीद बरकतें अता फरमाए। जी माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। फैजान अबू हुरैरा, ये किसको दिया जाएगा इनाम? मजलिस फैसला करे। जी बाबुल मदीना के बिलाल भाई को ये तोहफा दिया जा रहा है। माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। फैजान अबू हुरैरा, माशाअल्लाह। वैसे तो तीनों इस्लाम में ज़बरदस्त हैं, लेकिन ज़ाहिर है किसी एक को देना होता है। अच्छा जनाब, जो सवाल हुआ था आपसे शुरू में, उसका जवाब, उसमें जो सही जवाब आए थे, जब सवाल ये था जो मरीज की इयादत करता है वो जन्नत के बागात में बैठता है, यहाँ तक कि जब वो खड़ा होता है तो कितने फरिश्ते रात तक उसके लिए दुआ करते हैं? जवाब है 70,000 फरिश्ते। कुछ नाम हमारे आबिद बापू इंशाल्लाह पढ़ेंगे। फेसबुक के जरिए जो आए थे नाम, उनमें से चंद नाम हैं ये। उम्मे उवैस, बाबुल मदीना कराची, बिनते मुश्ताक अत्तारिया चकवाल, अम्मार जाहिद कादरी रावलपिंडी, अबू बकर हिंद, उम्मे हसान गुजरात हिंद, बिनते मुजफ्फर वाकैंड, बिनते मोहम्मद हिंद, उस्मान जंग, बिनते जाकिर वाकैंड, मोहम्मद माज बाबुल मदीना कराची, मोहम्मद अफशाक अत्तारी जंग से, मोहम्मद तारिक गुजरात खान, गुज्जर खान, आतिफ अत्तारी स्पेन से। चले जनाब, बिनते मुजफ्फर वाकैंड आपका इनाम निकल आया है, तो आप इंशाल्लाह अपने महरम के जरिए रब्ता कीजिए। अब SMS के जरिए जो नाम आए थे उनमें से भी कुछ नाम होंगे और इसमें शायद गुजरात खान नहीं होगा। जी असलम भाई हैं सुल्तानपुर से, नुमान अत्तारी डेरा गाजी खान, बिनते रियाज मरकज़ लाहौर, बिनते अख्तर अत्तारी, मोहम्मद असलम दीनगा पंजाब, मोहम्मद जहांगीर अत्तारी मदीनतुल औलिया मुल्तान शरीफ, बिनते शब्बीर अत्तारिया, अहमद हसन अत्तारी लिया, अनीस रज़ा अत्तारी बाबुल मदीना कराची, मोहम्मद शाह मीर अत्तारी सक्कर, अब्दुल्ला मदनी पाकवतन शरीफ, बिलाल कमर कादरी, इरफान ओकाड़ा। बिलाल कमर कादरी कबूला शरीफ से। अब वक्त हुआ है फाइनल स्कोर बोर्ड पहले देख लेते हैं कि ये मुकाबला कैसे चलते चलते कैसे इख्तिताम तक पहुंचा। जी जनाब, 54 नंबर हासिल कर लिए कराची मदनी वालों ने, 48 नंबर फारूक नगर लाड़काना वालों ने। अब बारी है कुरानदाजी की। ये मदनी मुन्नों की है जनाब। मदनी मुन्ने मौजूद हैं कि नहीं? 3 7 3 5 3 मौजूद हैं। आ जाए भाई, आ जाए। माशाल्लाह, मदनी मुन्ने पीछे बैठे थे और उनका तोहफा निकल आया है। चला जनाब, एक बापू कह रहे दूसरा भी निकाल लें भाई। चले जनाब, 3 5 6 9 मौजूद है। आ जाओ भाई, मदनी मुन्ने भी आ जाए। चले जनाब, अब वो दे दें बड़ों के लिए। जरा टोकन चेक कर लें। ये ले, चले बापू तोहफा दीजिए। माशाल्लाह, आ जाएं। दूसरे मदनी मुन्ने भी आगे आ जाएं। अब बड़े बड़े इस्लामी भाइयों की बारी है। टोकन चेक करके बापू से तोहफा ले ले। माशाल्लाह, आ जाएं। 3 9 1 9 हैं यहाँ पर के नहीं? 3 9 1 9
آجائے ماشاءاللہ ماشاءاللہ. چلیں ان کو بھی تحفہ پیش کریں, اب مل کر انشاءاللہ صلاۃ السلام پڑھیں گے انشاءاللہ. اے صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں. اے صبا مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے ہیں. یاد کرتے ہیں تم کو شام سحر بے سہارے سلام کہتے ہیں. آرزوئیں سے بلوائیے مدینے میں آرزوئیں حرم سینے میں. اب تو بلوائیے مدینے میں آرزوئیں حرم سینے میں. آقا اب تو غم میری رو کر مدینے میں کہ آقا بہت سے عاشق تڑپنے سے چھوڑ آیا ہوں میں بلاوے کے منتظر کے لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا آ کے کچھ کے دیگے تجھ سے پیغام تجھ سے پیغام او دریار کے جانے والے او دریار کے جانے والے او دریار کے جانے والے کے ناقا بہت سے عاشق تڑپتے سے چھوڑ آیا ہوں میں منتظر ہے لیکن نہ صبح آیا نہ شام آیا. مصطفیٰ سے کہہ دینا حاجیوں مصطفیٰ سے کہہ دینا غم کے مارے سلام کہتے غم کے مارے سلام کہتے ہیں.
الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك سبحانك اللهم وبحمدك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا العلم نور العلم نور العلم